बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ कर लेते हैं और एज़ यूजुअल आज के शो में भी हम अहम खबरें शहर के डिस्कस करेंगे, आपको मिलवाएंगे आज के मेहमानों से। तो जब मेहमान का मैंने जिक्र किया तो कल एक इंतहाई मामला हमने उठाया था और इस पर बात करने की कोशिश की गई थी। ये जानना चाहा था बहुत सारे लोग जो कि वैक्सीनेशन कराना चाह रहे हैं, उनको अब हम तो है ही वो परेशान हैं कि आया वो वैक्सीनेशन करवाएं या ना करवाएं। महकमा सेहत की जानिब से एज सच को गाइडलाइन जारी नहीं की गई कि आखिर अगर कोई दिल का मरीज़ है, अगर कोई डायलिसिस करा रहा है, कोई गुर्दों के अमराज में मुब्तला है तो वो वैक्सीनेशन करा सकता है या नहीं। आज हमारे साथ माहिर होंगे, डॉक्टर होंगे जो कि हमें बताएंगे कि आया जो लोग मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हैं वो वैक्सीनेशन करा सकते हैं या नहीं। आगे चल के प्रोग्राम में हमें डॉक्टर शौकत ज्वाइन करेंगे और बताएंगे कि जिनको कोरोना हुआ वो कितना टाइम वेट करके वैक्सीनेशन करा सकते हैं, उनके लिए वैक्सीनेशन कितनी मुस्तनद है। और फिर इसके साथ साथ बहुत सारे लोग सवाल ये कह रहे हैं कि जी वैक्सीनेशन कौन सी लगवानी है, 2-3 वैक्सीनेशन अवेलेबल हैं, किस पर एतमाद किया जाए। तो आज इन सब बातों पर जो है हम जो आपके शक व शुबहात हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे। आगाज़ कर लेते हैं आज के पहले सेगमेंट से, जानते हैं कुछ मौसम की सूरत हाल। जी, तो मौसम की कुछ डिटेल्स हमारे पास है, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। हम चलते हैं जी, इस वक्त बाहर का मौसम कैसा है वहाँ से आगाज़ कर लेते हैं। सुबह 10 बजे का टेम्परेचर आपके सामने है, 34 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है। वेदर है सनी और गर्मी की शिद्दत में हम देख रहे हैं इजाफा भी हो रहा है और 12 बजे हो जाएगा 37 टेम्परेचर। तो इसके लिए आपको एहतियात की ज़रूरत है, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। 3 बजे टेम्परेचर और बढ़ जाएगा और दर्जा हरारत होगा 39 डिग्री सेंटीग्रेड। इसके बाद आ जाए जी, हमारे पास है 6 बजे का मौसम, अगेन 36 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाएगा। रात 9 बजे का मौसम आपके सामने है जी, वेदर क्लियर होगा, टेम्परेचर होगा जी 30 डिग्री सेंटीग्रेड। यानी ओवरऑल आज मौसम खुश्क भी रहेगा, गर्म भी रहेगा। यानी अगर आपने मौसम की शिद्दत से बचना है तो आपको गैर ज़रूरी तौर पर घरों से भी नहीं निकलना और साथ ही साथ पानी का इस्तेमाल आप ज़्यादा करें। और कुछ फ्रूट्स हमारे पास बड़े ज़बरदस्त अवेलेबल हैं, तरबूज अवेलेबल है जिससे आप गर्मी का अच्छा खासा तोड़ कर सकते हैं और महफूज भी रह सकते हैं। तो आज की टॉप स्टोरीज की तरफ बढ़ते हैं। आज की पहली खबर हमारे पास है, रिश्वत लेकर कोरोना वैक्सीन लगाने का इंकशाफ, इंजेक्शन एक्टेम्बरा की बगैर वारंटी फरोख्त का इंकशाफ। पंजाब हुकूमत के गैर तरक्याती अखराजात में इजाफा, वुज़रा मशीरों के अखराजात में 25% तक इजाफा। शहर के 100% लाइट्स फॉल करने की हिदायत, 23 शाहराहों की लाइट्स फौरी ऑपरेशनल करने का हुक्म। और इसके बाद खबर यह है, शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त ना देने का मामला, अपोजिशन लीडर की अदालती हुक्म पर अमल दरामद के लिए मुतफर्रिक दरख्वास्त पर समाअत आज होगी, बल्कि समाअत का सिलसिला भी जारी है। जी तो नाज़रीन, ये थी हमारी टॉप स्टोरीज, इनको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राव साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चले आप? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। राव साहब, पहली खबर की तरफ बढ़ते हैं और पहली खबर हमारे पास है जी, कोरोना से अगर आपने निजात हासिल करनी है, महफूज रहना है तो आपको वैक्सीनेशन लगवानी है। अब ये वैक्सीनेशन का जितना मौसम निज़ाम होगा लोगों के लिए उतनी आसानी होगी, लेकिन अफसोस ये कि यहाँ पर हर चीज़ की तरह वैक्सीनेशन का मामला जो है वो भी इसी नज़र होता चला जा रहा है कि आपने हर काम में 2 नंबरी करनी है। क्या कहेंगे? देखिए, ये 2 नंबरी नहीं है, ये 5-6 नंबरी है। Exactly. और इतना स्ट्रिक्ट मैकेनिज्म होने के बावजूद इस तरह के वाक़यात का रूनुमा होना यकीनन अफसोसनाक है। और जो सूरत हाल हमने देखी है कि अब 18 लोगों को टेकन टू टास्क किया गया है, उनके खिलाफ ना सिर्फ उनको सस्पेंड किया गया बल्कि FIRs का अंदराज भी किया गया है। अब इसमें ज़ाहिर है बहुत बड़ी तादाद में, अब लाहौर शहर में चूँकि 11 मजमूई तौर पर वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए गए हैं और शहरियों की सहूलत के लिए ये इक़दामात किए गए हैं कि हत्ता कि आपको याद होगा जब शुरू की गई थी तो लंबी कतारें लगीं।
ایکسپو سینٹر اور دیگر سینٹرز کے باہر، اور وہاں پر بیٹھنے کا انتظام بھی کیا گیا تاکہ شہری بیٹھیں اور اپنی ویکسینیشن کرانے کے حوالے سے جو ہے وہ جو اطمینان کا اظہار بھی کر سکیں۔ ہم نے دیکھا بھی بہت بڑی تعداد میں نامور شخصیات نے ویکسین جو ہے وہ لگوائی، لیکن اب دیکھیے ہیلتھ ورکرز کے حوالے سے اس طرح کے واقعات سامنے آنا کہ رشوت کے عوض جو ویکسین ہے وہ لگائی گئی ہے، تو یہ بڑا ہی افسوسناک ہے۔ اور سر اس سے پہلے بھی ایک خبر ہم تک پہنچی تھی کہ جو ویکسینیٹر ویکسین لگوا رہے ہیں وہ مکمل ڈوز بھی ویکسینیشن کی نہیں لگوا رہے، وہ کیا کر رہے ہیں جی، آدھی ویکسینیشن لگا رہے ہیں اور آدھی رکھ رہے ہیں، اور وہ پرائیویٹلی لوگوں سے پیسے وصول کر کے، مطلب کس کس معاملے پہ آپ نظر رکھیں گے؟ دیکھیں میں اس بات سے میں اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ اس میں جو ڈوز ہے وہ ہے سر ایسا ہو رہا ہے، وہ ہے ہی اتنا۔ یہ بات جو سامنے آئی ہے جس پر کارروائی بھی عمل میں لائی گئی ہے کہ 18 ملازمین کا ملوث ہونا یقیناً یہ سوالیہ نشان ہے ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کی کارکردگی پر کہ کیوں اتنا سٹرکٹ میکنزم ہونے کے باوجود ہم نے اس طرح کا جو واقعات وہ رونما ہوئے ہیں، اور خاص طور پر پی کے ایل آئی اور دیگر یہ سینٹرز کے واقعات ہیں۔ اب اس کی کڑی نگرانی تو کی جاتی ہے، لیکن اس کڑی نگرانی کے باوجود واقعات کا رونما ہونا، آپ کہہ رہے ہیں کڑی نگرانی کی جاتی ہے، اور اگر کڑی نگرانی کی جا رہی ہے تو یہ سب ہم نے ہو خود کیسے دیکھا رہا ہے، ہے؟ ہم نے دیکھا ہے، سر پھر یہ کیسے ہو رہا ہے، پھر ناک تلے کیا جا رہا ہے؟ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر کسی کے جب 60 سال کی شرط تھی تو اگر کسی کے 13 روز کم ہیں تو اس کو 13 روز بعد آنا پڑا ہے۔ یہ ہم نے دیکھا ہے کہ سسٹم، پھر یہ کیسے ہو رہا ہے؟ اور پھر یہ جس طرح بھی انہوں نے کیا ہے اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ ایک طرف تو شفافیت کی بات کی جاتی ہے، دوسری جانب اس طرح کے واقعات کا آنا جو ہے وہ ظاہر ہے سوالیہ نشان تو چھوڑتا ہے۔ جو نگران افسران موقع پر موجود ہوں گے یا ہیلتھ اتھارٹی کے جو ذمہ داران ہیں، اس میں ملے ہوتے ہیں، کسی ایک آدھے کی ملی بھگت سے یہ نہیں ہوتا، سب کے سب لوگ یہ آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ المیہ ہے ہمارا کہ ہم نے اسی پر بھی کمپرومائز کر لیا۔ ایک مفت جو ویکسینیشن کی فیسیلٹی ہے اس کو بھی ہم نے فروخت کرنا شروع کر دیا۔ یہ بدقسمتی سے زیادہ اس کو اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ اگر تو ان لوگوں نے پیسوں کے عوض جو ویکسین ہے وہ لگائی ہے تو پھر ان کے خلاف صرف سسپینشن کافی نہیں ہے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، چونکہ ابھی یہ آپ کا آپریشن جو ہے کئی ماہ تک چلنا ہے۔ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے آپ کو ان لوگوں کو، ان 18 لوگوں کو آپ تفتیش کریں، اور اگر یہ ذمہ دار قرار پاتے ہیں تو پھر سسپینشن تک بات نہیں رکنی چاہیے، پھر ان کو نہ صرف نوکریوں سے فارغ کریں بلکہ ان کے خلاف جو کارروائی ہے کرنی چاہیے، جو بھی کرنی چاہیے، ان کو سزا بھی دلوانی چاہیے۔ تو دیکھ لیتے ہیں نا اس پر کیا ہوگا۔ بہت سارے ایسے معاملات جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں اور پھر وہ کس طرح سے دبائے جاتے ہیں، ایک دوسرے کو خود بچایا جاتا ہے، یہ آپ سے بہتر اور کوئی نہیں جان سکتا۔ انجیکشن ایکٹیمڈا کی بغیر وارنٹی فروخت کا انکشاف ہوا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیے پہلے تو لوگوں کو مل ہی نہیں رہے تھے، ایکٹیمرا الیکشن، یہ جو انجیکشن ہے اس کو پریویس ایئر کی اگر میں بات کروں تو یہ نایاب ہوتا بھی ہم نے دیکھا ہے۔ یہ وہ انجیکشن ہے جو شاید استعمال میں بہت کم آتا تھا اور بہت کم اس کا جو وہ استعمال رہا ہے، لیکن پریویس ایئر ہم نے دیکھا کہ یہ انجیکشن لوگوں نے 3 لاکھ روپے میں فروخت کیا ہے۔ آپ کو پتا ہونا کہ زندگی بچانے کے لیے ضروری ہے تو لوگ بیچارے دہائیاں دے رہے تھے کہیں سے انجیکشن مل یہ ہے کمزور ریاستی ریٹ جس کو چند عناصر جو ہیں وہ جن کو ہم نے مافیا کا نام دیا ہوا ہے، اور وہ ظاہر ہے براجمان ہیں ہر طرف، اور اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہے ریاست کو۔ اور صرف یہ نہیں ہے بلکہ اب تو بغیر وارنٹی کی خبر بھی آ گئی آپ کے سامنے۔ بلیک کی خبر تو آ رہی تھی کہ یہ انجیکشن یہ صرف 5500 کا یا میکسیمم اتنا ہے، اور یہ کہا یہ جاتا تھا کہ یہ جو پیشنٹس سیریس ہوں ان کے لیے یہ جان بچانے کے بھی کام آ سکتا ہے اور ان کو وقتی طور پر ریلیف بھی دے سکتا ہے، خاص طور پر کووڈ-19 سے جو متاثرہ پیشنٹس ہیں جو آئی سی یو میں یا وینٹ پہ جاتے ہیں، تو ان کے لیے یہ کسی حد تک سودمند ثابت ہو سکتا تھا۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ اس پر بھی ہم نے، آپ کو یاد ہوگا کہ ماسک 5 روپے کا یا 10 روپے کا ماسک ہوا کرتا تھا، کیا اس شہر میں وہ ماسک 50-60 روپے کا نہیں بکا؟ بالکل بکا۔ اور اسی طرح جو ادویات کی قیمتیں ہیں وہ جس طرح سے بڑھی ہیں،
عام ادویات جو ہر گھر میں استعمال ہوتی ہیں بالکل وہ پیناڈول ایسپرین سے لے کے اور جو جان بچانے والی ادویات ہیں ان کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے. کیا یہ اضافہ آپ کا خیال ہے کہ یہ خود سے کر دیا ہے؟ یہ سبھی کچھ ملی بھگت سے کیا گیا, اور اس میں بھی بغیر وارنٹی. اب دیکھیے وارنٹی اگر نہیں ہے تو آپ کے لیے ممکن نہیں ہے یہ جانچنا کہ شاید یہ ایکسپائر ہو ہے, صحیح بھی ہے یا نہیں, یا یہ ایک کیمرہ ہے بھی یا نہیں, یہ بھی سوال ہے اس پہ. تو اس پہ ظاہر ہے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی جو ہے اس کا یہ امتحان ہے کہ وہ اس چیز کو انشور کرے, اور یہ نیگلیجنس بھی اسی کی ہے کہ کیوں اس طرح سے. آج بھی اگر ہم دیکھیں جو لوہاری کی مرکزی مارکیٹ ہے شہر کی ادویات کے حوالے سے, وہاں پر کھلی ادویات جو ہیں وہ فروخت ہوتی ہیں, آج بھی ہو رہی ہیں. چلیے جی, یہ دو معاملات ہیں جو زاہد چودھری صاحب کی خبر کے مطابق اٹھائے گئے ہیں. ایک تو رشوت لے کر کورونا ویکسین لگانے کا انکشاف ہوا ہے, تو آئی ہوپ کہ جو یہ تمام معاملات دیکھ رہے ہیں وہ اس پر نظر ثانی کریں گے, اور جو اس کے ذمہ دار ہیں انہیں قرار واقعی سزا دی. سیکنڈلی انجیکشن ایکٹیمڈا جو ہے اس کی بغیر وارنٹی فروخت کا انکشاف ہوا, تو یہ دو معاملات اٹھائے گئے ہیں. راؤ صاحب مجھے بریک کی طرف جانا ہے. یہ جو ایک تاثر اب عید کے بعد سے دوبارہ آ گیا ہے, لاک ڈاؤن کھل گیا, ہفتے کی چھٹی ختم ہو گئی, بازاروں کی رونقیں بحال ہو گئی, کیسے دیکھتے ہیں آپ اس فیصلے کو؟ دیکھیے آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ ہم نے یہ بات کی ہے کہ اگر 6 بجے یا فرائیڈے کو اگر کرونا 6 بجے تک نہیں ہے تو وہ پھر سیٹرڈے کو بھی نہیں ہوگا. اگر آپ نے فرائیڈے, تو یہ ایک ایسے فضول سا ایک ڈیسیجن تھا, یا تو بند یا پھر مکمل کھولیں آپ. لیکن 8 بجے تک کا جو ٹائم کر دیا گیا ہے یہ سائی آف ریلیف ہے ٹریڈنگ کمیونٹی کے لیے, تاجروں کے لیے, دکانداروں کے لیے, اور خاص طور پر اس دہاڑی دار کے لیے جو دکانوں پر کام کرتا ہے. آپ کو بخوبی علم ہے کہ کسی بھی شاپ میں آپ جائیں تو آپ کو 5 6 7 لوگ جو ملازمین ہیں وہ ملتے ہیں. بڑی بری طرح رمضان میں وہ متاثر ہوئے ہیں. بہت سارے لوگوں کو ہم ذاتی ایسے بھی جانتے ہیں کہ جنہوں نے بیچاروں نے روز کی دہاڑی لینی ہے اور اپنا جو گھر ہے وہ چلانا ہے, تو وہ شدید متاثر تھے. بالکل یہ ٹھیک فیصلہ ہے, یا تو مکمل بند یا کھولنا ہے تو پھر آپ 6 دن اگر بزنس کی اجازت دیتے ہیں. لیکن اس کو اگر 8 بجے تک آپ سسٹین بھی کرتے ہیں تو اس سے 2 فائدے ہوں گے. ایک تو آپ کا جو پابندیوں پہ آپ جو لاک ڈاؤن کی صورتحال ابھی ہے چونکہ, تو اس پہ بھی عمل درآمد ہوگا. اور پھر 8 بجے تک اگر آپ ان کو مستقبل میں ریسٹرکٹ کرتے ہیں, یعنی صبح 9 بجے دکانیں کھلوائیں, اگر ان کو 9 سے 8 تک کرتے ہیں تو اس سے آپ کی بجلی کی جو بچت ہے بالکل آپ نے صحیح کہا رہا ہوں. مجھے بریک کی طرف جانا ہے, لیکن اس سب کے باوجود اگر آپ نے لاہور کا لاک کھول دیا ہے, لاک ڈاؤن ختم کر دیا ہے, تو تھوڑا سا انتظامیہ کو بھی اب ایکٹیو ہونا ہے. جن ایس او پیز پر آپ پہلے دن سے عمل درآمد کرانے کی بات کر رہے ہیں اس کی طرف بھی جانا ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اگلی خبر کی طرف جائیں گے جو کہ ہے جی پنجاب حکومت کے غیر ترقیاتی اخراجات میں اضافہ. وزراء مشیروں کے اخراجات 25% بڑھ گئے. جہاں بات کی جاتی تھی سادہ لائف سٹائل کی, وہاں پر اخراجات کیسے بڑھ گئے؟ بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. اسٹوڈیوز میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. خبر یہ ہے کہ وزیروں مشیروں کے لیے 20 کروڑ کی مراد بھی کم پڑ گئی ہیں. پنجاب حکومت کے غیر ترقیاتی اخراجات میں اضافہ ہو گیا. کس حد تک اضافہ ہوا ہوگا جو 20 کروڑ کی مراد بھی کم پڑ گئی ہیں؟ راؤ صاحب کیا کہیں گے؟ مسکرا رہے ہیں آپ, یہ بڑا سنجیدہ معاملہ. مجھے وہ کفایت شاری کے ڈرامے آپ نے کافی سنے ہوں گے کہ فلاں وزیر نے کفایت شاری میں وہ آگے نکل گئے, وہ آگے نکل گئے. وہ جو سرکاری پریس ریلیزز کے مطابق خبریں چلتی ہوئی ہم نے دیکھیں, پھر اعلانات دیکھے, پھر ٹویٹس دیکھیں. لیکن ان ساری ٹویٹس اور ساری خبروں کے نتیجے میں یہ نتیجہ سامنے ہے کہ 25% زیادہ خرچ کیے ہیں. اب دیکھیے کفایت شاری, سادگی کا عالم یہ نکلا, سادگی کا عالم یہ ہے کہ 25% آپ کو زیادہ خرچ کرنا پڑ گئے اور 20 کروڑ روپے کم پڑ گئے ہیں. اب آپ نے نہ تو گاڑیاں خریدی ہیں, نہیں جس طرح سے ہم نے دیکھا ماضی میں, تو نہ ہی کوئی اور کیا, تو پھر یہ پیسے کہاں خرچ کر دیا آپ نے. تو کفایت شاری کے حوالے سے ہمیشہ صرف باتیں کی جاتی ہیں, گفتگو ہوتی ہے, اور زبانی جمع خرچ سے بات آگے نہیں بڑھ پاتی. اور جب کابینہ کا سائز اتنا بڑا ہوگا تو پھر اخراجات کو بھی کوئی نہیں روک سکتا.
जितना मर्जी आप कर लें कि चीफ मिनिस्टर हाउस के हमने जो अखराजात हैं वो 20% उसमें कट लगा दिया, 10% फलां में कट लगा दिया, कट लगाने का नतीजा ये निकला है कि 25% ज़्यादा खर्च हुए हैं। और ये अली रामे ने चूँकि ये स्टोरी दी है, और अली रामे ने जब भी अली रामे की कोई स्टोरी आती है तो डॉक्यूमेंट्स के साथ आती है, और हमने भी देखा है कि ये तमाम तर जो कैलकुलेटेड ये सारी चीज़ें इसमें हमने पढ़ी हुई है स्टोरी में, और अखराजात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। ये कैसी कफ़ायत चारी है जिसमें बढ़ते अखराजात को, और अभी आप देखिए कि जो कैंपेन अभी आजकल एक चल रही है, आपके सामने गुजरी भी होगी यकीनन, कि गंदम की रिकॉर्ड फसल हुई है। ये गंदम की रिकॉर्ड फसल की बातें पता क्यों हो रही हैं कि वो उसको एक्सपोर्ट करने के हवाले से माहौल बनाया जा रहा है कि उसको एक्सपोर्ट किया जाए, और हालत ये है कि अभी गंदम की कटाई को शायद मुकम्मल होगी, कोई 10% बाकी ही होगी अभी तक। लेकिन जो हमने देखा है गल्ला मंडियों में देख लें, गंदम की पता कीमत क्या है आपको? गंदम की कीमत 2400 रुपए मन है, जिसकी 1800 रुपए आपने मुकर्रर की है। राव साहब, हम गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे जोड़ते हैं, इस अपनी खबर की तरफ बढ़ते हैं, और पंजाब हुकूमत के गैर तरक्याती अखराजात की हम बात कर रहे थे जिनमें इजाफा हुआ है, और कितना इजाफा हुआ? देखिए 25% तो इजाफा अब जो माली साल 2020-21 किया है उसमें हुआ है, और अली रामे ये भी बता रहे हैं कि अब चूँकि माली साल 2021 और 22 का बजट अब उसकी तैयारी का मरला, उसमें मजीद इजाफे की जो सूरत हाल है वो रोशन इम्कानात हैं, रोशन इम्कानात हैं, बल्कि कवी इम्कानात हैं। तो इसमें अब क्या कहा जा सकता है कि आप तशहीरी मुहिम को समझते थे कि बहुत ज़्यादा ये अखराजात की, और ख़ुद उससे भी बढ़ चुके हैं। ये सिर्फ वज़रा की रिपोर्ट है, अगर आपके पास चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस की रिपोर्ट आएगी तो वो भी आप देखेंगे कि यकीनन उसमें भी इजाफा ही पाएंगे, क्योंकि जो काबीना का साइज़ है या ट्रैवल एक्सपेंडिचर्स हैं वो तो कम किए नहीं जा सकते, और बिल्कुल आप खर्च करें। देखिए अगर एक महकमा खुराक का वज़ीर है तो उसने ऑब्वियसली उसको ट्रैवल करना है, गो के मौजूदा जो वज़ीर मौसूफ़ हैं वो इस तरह से ट्रैवल नहीं कर पा रहे, वो तो ज़्यादातर इस्लामाबाद का रुख करते हैं जहाँ पर गंदम भी नहीं होती, जहाँ गंदम के इलाके हैं वहाँ पर हमने उनको नहीं देखा। लेकिन बात समझ आती है, अगर आपका एग्रीकल्चर मिनिस्टर या आपका इंडस्ट्री का मिनिस्टर ये अक्रॉस द चूँकि प्रोविंस इनके अमूर हैं तो इनको जाना पड़ता है, तो इनके अखराजात में इजाफा बात समझ आती है, क्योंकि चीज़ों को मैनेज करना ऑब्वियसली उन पर वसाइल खर्च होते हैं। लेकिन ऐसे बहुत सारे वज़रा हैं जिनको जो कभी मीडिया की शायद जीनत भी नहीं बने, लेकिन उनके अखराजात में इजाफा ये यकीनन सवालिया निशान है कारकर्दगी पर, और उस नारे पर जो हम सुना करते थे बज़रिया ट्वीट और बज़रिया तकारीर, हम सुना करते थे कि कफ़ायत शारी की तारीख रकम कर दी है। ये तारीख रकम की है कि 25% आपने ज़्यादा खर्च किए हैं, अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा आपने। तो ये गुफ्तगू देखिए, जो जहाँ पर एक्सपेंडिचर्स होना है वो होकर रहने, आप उनको रोक नहीं सकते, लेकिन कम अज़ कम जिन डिपार्टमेंट्स में आप कम कर सकते हैं उनमें ज़रूर करें, और इज्तनाब करें उन दावों से जिन पर आप पूरा नहीं उतर सकते। असल जो हदफ है वो ये है। तो अब गैर तरक्याती अखराजात में भी यकीनन इजाफा हो रहा है, और हमने देखा है कि जो मजमूई तौर पर माली साल की गुज़िश्ता माली साल की निस्बत मजमूई हजम है उसमें भी तकरीबन कोई 8 खरब 48 अरब और 97 करोड़ वो भी रहा है। तो अब आइंदा माली साल के बजट में तरक्याती अखराजात थोड़ा सा मैं चाहती हूँ कि आम आवाम के लिए ना इसको आसान बनाएं। देखिए गैर तरक्याती अखराजात वही हैं जो आप उन कामों में खर्च करते हैं जिनसे कोई सड़क नहीं बन सकती, जिनसे कोई डिपार्टमेंट नहीं बन सकता, जिनसे कोई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस नहीं बन सकता, जिनसे लेट्स सपोज कि अगर स्कूल एजुकेशन है तो नए स्कूल नहीं बनेंगे, सर वो सब कुछ नजर भी आ रहा है कि कुछ नहीं हुआ। अगर स्कूल्स की तामीर, क्लासरूम्स की तामीर पर पैसे लगेंगे तो ये अच्छा, अब ये तो आपने बता दिया ये गैर तरक्याती अखराजात कौन से होते हैं,
اب پھر اب مجھے یہ بتائیے گا، یہ تو ہمیں پتا چل گیا کہ کون سے غیر ترقیاتی پھر یہ پیسے لگے کہاں ہیں، یہ بھی ذرا بتا دیں۔ دیکھیے بدقسمتی یہ ہے کہ جو بجٹ انہوں نے رکھا ترقیاتی بجٹ، وہ بھی اپنے اہداف پورے نہیں کر سکا، وہ بھی خرچ نہیں کر سکے۔ اب دیکھیے اس سے بڑی نااہلی کی کیا مثال ہو سکتی ہے کہ آپ نے جو اہداف مقرر کیے آپ نے اپنے ٹینیور میں، انہی کو ہی آپ مکمل نہیں کر سکے، تو باقی کا کیا کرنا ہے اب؟ اور گفتگو ہوتی ہے کہ ماضی میں یہ ہو گیا، ماضی میں وہ ہو گیا، تو کم از کم ترقیاتی بجٹ تو اب بہت پرانا ہو گیا ہے، اب ایسی تاریخیں رقم ہو رہی ہیں کہ آپ ماضی کو بھول جائیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، لاہور شہر میں میں اکثر یہ بات کرتا ہوتا ہوں کہ بدقسمتی ہے کہ ان کی نظر نہیں پڑتی۔ لاہور شہر میں 12 سپورٹس کمپلیکس تھے، 12 سپورٹس کمپلیکس زیر تعمیر تھے، جن میں سے تقریباً 6-7 ایسے تھے جو 70% تک مکمل تھے، اور 2-3 ایسے تھے جو کہ 90% یا 80% سے زائد تھے۔ اب آپ نے دیکھا کہ آزادی چوک کا ایک سپورٹس کمپلیکس ہے جس کو آپ ویکسینیشن سینٹر کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ ان سپورٹس کمپلیکسز نے مکمل ہونا تھا مارچ 2018 میں۔ اب دیکھیے مارچ 2021 بھی گزر گیا، 3 سال ہو گئے، یہ سپورٹس کمپلیکس مکمل نہیں ہوئے۔ یہ ہیں ترقیاتی اخراجات جو کہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں کیے گئے، اور ان کا فائدہ کیا تھا موجودہ تناظر میں؟ ان کا فائدہ یہ دیکھیں کہ آپ کے لیے یہی سپورٹس کمپلیکسز بہترین سٹیٹ آف دی آرٹ ویکسینیشن سینٹرز بن سکتے تھے، اور جہاں پر آپ 5-10 ہزار لوگوں کو روزانہ ویکسین لگا سکتے تھے، اور پھر کوارنٹین سینٹرز آپ کو شہر کے اندر مل سکتے تھے، ان کو آپ استعمال کر سکتے تھے۔ یہ ہے پریورٹیز، یہ ہے پریورٹیز، ضروری نہیں سمجھا گیا۔ اور بریک کا کہا جا رہا ہے۔ ناظرین ہم بریک کے ہیں، جب واپس آئیں گے تو ہم نے اگلی خبر ڈسکس کرنی ہے۔ اگلی خبر ہمارے پاس ہے جی، شہر کے 100% لائٹس فعال کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں، 23 شاہراہوں کی لائٹس فوری آپریشنل کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اب یہ احکامات تو جاری ہو گئے، عمل درآمد کیسے ہوگا، کس کی ڈیوٹی لگی ہے، کون اس کو یقینی بنائے گا، راؤ صاحب سے جانتے ہیں۔ بریک کے بعد سٹے وتھ اس۔ بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں، اور خبر یہ ہے جی کہ شہر کی 100% لائٹس کو فعال کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ مختلف شاہراہوں پر 23 شاہراہیں ہیں جن کی لائٹس کو فوری آپریشنل کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اب یہ 23 شاہراہیں کون کون سی ہیں؟ اتنے بڑے شہر میں کن 23 شاہراہوں پر یہ نظر کرم کی جا رہی ہے؟ جی راؤ صاحب۔ دیکھیں مئی 2019 جب سے ہم نے دیکھا ہے کہ لوکل گورنمنٹ کے اداروں کو ختم کیا گیا، گھر بھیجا گیا، الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز، جو کہ یہ وہ کام ہے، یہ کام نہ تو ارکان اسمبلی کا ہے، نہ ڈپٹی کمشنر لاہور کا ہے، نہ ایڈمنسٹریٹر کمشنر لاہور کا ہے، یہ کام بنیادی نوعیت کا تھا جس کو لوکل گورنمنٹ کے ریپریزنٹیٹیو نے کروانا ہوتا ہے۔ اب یہ 23 شاہراہیں ہیں شہر کی جو مرکزی شاہراہیں ہیں، جن میں آپ جو سگنل فری کوریڈور سے لے کے اور یہ تمام شاہراہیں، اور 268 ہیں ایسی شاہراہیں جو کہ شہر کی جن کو گریڈ 2 کی شاہراہیں کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اب ہو کیا رہا ہے، 2 سال سے ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز جو اس پر کام کیا جاتا ہے، اس کی رپورٹ کی جاتی ہے۔ آصف بلال لودھی صاحب آئے، اس کے بعد پہلے پراچا صاحب نے یہ کام شروع کیا کمشنر لاہور کہ یہ اس کو کرنا ہے مکمل، پھر آصف بلال لودھی نے 2 ماہ کا ٹائم دیا، پھر اس کے بعد کیپٹن ٹائڈ سیف تھے وہ آئے، اور پھر جو ہے وہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ذوالفقار گھمن صاحب نے اس پر خاصی توجہ دی، لیکن یہ کام نہیں ہو پایا۔ اب کیپٹن ٹائڈ محمد عثمان خاصے متحرک نظر آئے، اور کل کا جو اجلاس تھا اس کو میں نے رپورٹ بھی کیا، جس میں بریفنگ دی گئی کہ 90% تک کافی جو شاہراہیں ہیں ان کی سٹریٹ لائٹس مکمل ہیں، جس پر انہوں نے 2 ٹوک یہ واضح کیا کہ 90% تو چاہیے نہیں، لیکن ہر صورت میں 24 گھنٹوں میں جو آئندہ 24 گھنٹے ہیں یہ 23 شاہراہیں جو ہیں وہ 100% لٹ چاہیے۔ اب دیکھیے ہو یہ رہا ہے کہ آپ کے پاس یہ صورتحال آئی کیوں کہ جو شہر کی شاہراہیں وہ تاریکی میں ڈوب جاتی ہیں سورج ڈھلتے ہی، وہ اس لیے کہ آپ اس پر انویسٹمنٹ نہیں کر سکے۔ یہ وہ سروس ہے جو آن گوئنگ ہے اور راؤنڈ دی کلاک ہے، اور اس پر آپ کو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ ظاہر ہے جو آپ کا
جو آپ کا کام ہے اوبیسلی اگر لائٹ ہے تو اس نے خراب بھی راؤ صاحب ہونا ہے. ایک منٹ مجھے یہ بتائیے گا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ اب اگر 100% کمشنر صاحب ایکٹیو ہیں یہ کام کروا بھی دیتے ہیں 23 شاہراہوں پر یہ ہو بھی جاتا ہے, کوئی فالو اپ آپریشن ہوتا ہے, کوئی ان کی لائٹس اگر لگائی گئی ہیں ان کی مینٹیننس کا کوئی طریقہ کار ہوتا ہے, کسی کی رسپانسبلٹی لگائی جاتی ہے کہ فلاں جگہ پر آپ نے جانا ہے اور ٹائم ٹو ٹائم جائزہ لیتے رہنا؟ جی میں آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ وہ کہتے ہیں کہ if there is a will there is a way. اگر آپ کچھ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں تو یقیناً راستے بھی نکلتے ہیں. اب چونکہ کمشنر صاحب نے بڑا واضح اب کیا ہے کہ جتنے بھی وسائل آپ کو چاہیے اور خاص طور پر آپ کو مختلف شاہراہوں پر دن کے اوقات میں اسٹریٹ لائٹس جو ہے وہ روشن نظر آتی ہیں, اس پر اسٹرکٹلی انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ اگر کسی زون میں جو اسٹریٹ لائٹس دن کی روشنی میں نظر آتی ہیں تو پھر اس کی ذمہ داری متعلقہ جو ڈپٹی آفیسر ریگولیشن جو انفراسٹرکچر ہوگا وہ ذمہ دار ہوگا. اب دیکھیے یہ تو ٹھیک ہے, لیکن ایک بات جو ڈپارٹمنٹس کے مابین کوارڈینیشن لیک آف کوارڈینیشن ہے اس کی وجہ سے مسائل زیادہ بڑھتے ہیں. یعنی ایل ڈی اے یہ کہتا ہے کہ یہ میں نے دے دی ہیں ایم سی ایل کو سٹریٹس یا روڈز, اور ایم سی ایل کہتا ہے کہ کوئی ہمارے پاس کوئی ریٹرن چیز آئے تاکہ ہم اس کا ٹینڈر بھی کر سکیں, اگر جو آلات چاہیے وہ خرید بھی سکیں. ایسا نہیں ہو پاتا. اب اس پر ایک جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے کہ جو شاہراہیں خاص طور پر کینال روڈ, مین بولیوارڈ, نور جہان روڈ, جیل روڈ, فیروزپور روڈ, مال روڈ, ایون ان کے حوالے سے جو ایشوز ہیں ان کو فوری طور پر ایڈریس کرنے کے حوالے سے ان کو جو ایل ڈی اے اس کو بھی ساتھ رکھنے کا فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا ہے. اب ٹوٹل جو پوائنٹس ہیں لاہور شہر میں وہ تقریباً 2,14,000 یہ پوائنٹس بنتے ہیں. جو 23 مرکزی شاہراہیں ہیں ان کو روشن کرنے کے حوالے سے جو میکنزم کی آپ بات کر رہی ہیں یہ زون وائز ڈیوائیڈ ہے. یعنی ایک اگر گلبرگ کا ایریا ہے تو گلبرگ زون اس کا ذمہ دار ہے ان کو روشن کرنے کے حوالے سے. اگر کہیں پر سٹریٹ لائٹس خراب ہیں تو فوری طور پر اپنے ہیڈ کوارٹر کو بتا دیا کہ زون ذمہ دار ہیں, تو یہ جو زون اگر ذمہ دار ہیں تو ان سے کیا جواب بھی طلب کیا جاتا ہے؟ اوبیسلی اب جواب طلب ہوگا. یہ ماضی میں تو شاید ایسا نہیں ہو سکا, لیکن اب چونکہ اس میٹنگ کے بعد کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئر کر دی گئی ہیں کہ اس پر کمپرومائز نہیں ہوگا. شہر کی اسٹریٹ لائٹس ہر حالت میں روشن ہوا کچھ بھی ہو. اب یہ ٹاسک جس کو سونپا گیا ہے کوئی ٹائم فریم بھی دیا گیا ہے کہ اتنے ٹائم میں؟ 24 گھنٹوں کا ٹائم دیا گیا ہے کہ جو 23 شاہراہیں ہیں اور ایک ہفتے کا الٹیمیٹم جو ہے وہ دیا گیا ہے کہ کم از کم جو بڑی شاہراہیں ہیں وہاں پر اسٹریٹ لائٹس جو ہیں وہ کم از کم روشن رہیں, اور یہ 100% کا ٹارگٹ دیا ہے. 100% ہو نہیں پائے گا, یہ بہت اگر دن رات بھی کام کریں تو یہ 95 یا 96% پر جائے گا. دیکھیے اسٹریٹ لائٹ سے خراب بھی ہونا ہے, لیکن ایک جو زبردست ایک تجویز سامنے آئی جس پر کاؤنٹر بھی کیا گیا کمشنر کی جانب سے کہ جو آٹومیشن سسٹم ہے وہ کیوں نہیں لگایا جاتا, جس سے کہ اگر دن کی روشنی ہوئی ہے تو وہ خود بخود بند ہو, جس سے بجلی کا ضیاع بھی کم ہوگا. اس سسٹم کے حوالے سے اس کو کرنے کے بعد پھر پی آئی ٹی بی کے ساتھ مل کر ایک پلان ترتیب دیا جا رہا ہے کہ پائلٹ پروجیکٹ کے تحت مال روڈ کو کیا گیا تھا کہ مال روڈ کو پی آئی ٹی بی کے ڈیش بورڈ پر لایا جائے تاکہ جو بھی لائٹ خراب ہو. یہ تو بڑا ایڈوانس سسٹم ہے, یہ دیکھیں کب لگتا ہے بس لائٹیں لگ جائیں, یہی بہت بڑی بات ہے. ناظرین بریک کی طرف ہم نے جانا ہے, جب واپس آئیں گے تو پھر بات کریں گے جی شہباز شریف کے معاملے کے حوالے سے. ابھی دیکھا کہ ہم نے شہباز شریف صاحب عدالت میں پیش ہوئے ہیں, لیکن متفرق درخواست پر جو سماعت تھی اس کا سلسلہ بھی جاری ہے. اپڈیٹس بھی آپ تک پہنچائیں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو ناظرین ایک بار پھر سے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور اگلی خبر کی طرف بڑھیں گے. خبر ہمارے پاس ہے جی سرونگ سکول الائنس کا تعلیمی ادارے 24 مئی سے کھولنے کا مطالبہ. لاک ڈاؤن ختم ہو گیا, بہت سارے لوگ سوالات ہم سے بھی یہ کر رہے ہیں, راؤ صاحب آپ سے بھی اوبیسلی پوچھ رہے ہوں گے اسکول کب کھل رہے ہیں؟ میں خود سب سے بڑا متاثر. ہاں صحیح کہا آپ نے. اسکولز میں تو چاہتا ہوں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بہت بڑے حوصلے اور ہمت کی بات ہے کہ بچے آپ کے گھر بیٹھے ہیں آن لائن کلاسز. ان لائٹر موڈ ایک آج کل بڑا جوک جو ہے وہ چل رہا ہے کہ ایک سردار صاحب بچے کو ایک بلڈنگ کے پاس سے لے کر گزرتے ہیں تو بچہ کہتا ہے کہ یہ میرے شاید پچھلے جنم میں میری یہ بلڈنگ رہی ہے. وہ کہتا ہے انسان بنے تیرا سکول ہے. تو یہ صورتحال ہوئی ہے. اب بات یہ ہے کہ سرونگ سکولز الائنس کے حوالے سے جو مطالبہ ہے
دیکھیے میں نے سب سے زیادہ اگر ایس او پیز ہمارے بچے بھی اسکول جاتے ہیں, سب سے زیادہ اگر ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے دیکھا تو وہ اسکولز میں فالو ہوئے ہیں. اب اس میں کیسز کی کیا ریشو رہی ہے, ایک مرتبہ جب یہ اسکول کھولے گئے تھے تو تمام اسکولز کا کروایا گیا تھا, جو رینڈم ٹیسٹنگ کی گئی تھی سرکاری اسکولز کی بھی اور پرائیویٹ اسکولز کی بھی, تو اس میں جو ریشو تھی وہ بالکل مائنر تھی. اب دیکھیے کھانسی زکام یہ اگر کہیں پر 100 لوگ ہیں تو ایک آدھ کو تو ہو ہی سکتا ہے. تو ایسی صورتحال میں سب سے زیادہ جو اسٹرکٹ ہم نے نظام دیکھا ہے وہ سکولز میں دیکھا ہے, ایس او پیز پر عمل درآمد اگر کہیں پر ہوا ہے 100%. تو اچھا آپ نے سکولز بند کر دیے, لیکن جو آن لائن کلاسز چل رہی ہیں فرینکلی اسپیکنگ کہ یہ صرف ایسے ہی ہے, وہ تو صرف مذاق ہے, مذاق ہے. اور اگر آپ یقیناً آپ کے آس پاس جہاں پر بھی کوئی آن لائن کلاس لیتا ہو بچہ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ پڑھ کیا رہا ہے. سو رہے ہوتے ہیں بچے, بالکل ایسے 9 بجے آپ کلاس ہے تو وہ سو رہے ہوتے ہیں, کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے. کریٹ کرنا بہت ضروری ہے نا, ہمارے یہاں یہ ایک بالکل نئی چیز ہے اور بلا شبہ اس کو 1 سال بھی گزر گیا ہے, لیکن ابھی تک وہ ایک انوائرمنٹ, ایک ماحول آپ بچوں کو دے ہی نہیں پا رہے ہیں نا. اب ایک بات آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کو کووڈ کے ساتھ ہی رہنا ہے. فی الحال اس سے چھٹکارا حاصل, اللہ کرے کہ اس سے ہم جلد چھٹکارا حاصل کریں اور ویکسینیشن کا عمل جس طرح سے تیز ہوا ہے اس سے ہم نکلیں اور وہ رونقیں بحال دوبارہ ہوں ہمارے شہر کی جو ماضی میں ہوا کرتی تھیں. لیکن اب چونکہ جو سرونگ اسکول الائنس ہے, ان کا ایک اور بھی مطالبہ ہم نے دیکھا ہے کہ سنگل کریکولم کی بات آپ نے بہت سنی ہے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ آن لائن کلاسز تو چل رہی ہیں لیکن بچوں کو جو سلیبس ہے بچوں کا وہ مارکیٹ میں ابھی تک نہیں آیا, وہ بکس نہیں آ پائی ہیں. جو ذمہ داری ہے ٹیکسٹ بک بورڈ کی جس نے یہ فیصلہ کیا کہ سنگل کریکولم جو ہوگا وہ کیوں نہیں آیا ابھی تک. اصل مطالبہ تو یہ کرنا چاہیے کہ کم از کم وہی لے آئے تاکہ آن لائن کلاس میں کچھ نہ کچھ تو بچے وہ پڑھیں جو ان کو جس کے انہوں نے ایگزامز دینا ہے. تو نوٹس کے ذریعے بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے, اس کا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی فائدہ ہو سکتا ہے. اس سے مزید آپ کو, اور سب سے بڑی بات ہے کہ سکولز بند ہیں لیکن سکول کی فیسز پوری جا رہی ہیں. اب اس پہ اب مجھے بتائیں کہ پیرنٹس کو جو اے ٹی ایم مشین آپ نے سمجھا ہوا ہے وہ کم از کم آپ بھی خدا کا خوف کریں. سرونگ جو یہ الائنس ہے ان کا سکولز الائنس ہے, کوئی تسی بھی خدا کا خوف کرو. کوئی نہ تو آپ تنخواہیں دے رہے ہیں, کم از کم آپ بھی کوئی 30% کم فیسیں لے لیں. گورنمنٹ کو اگر نہیں خیال, منسٹر ایجوکیشن سکول ایجوکیشن کو اگر نہیں خیال اس بات کا, کیونکہ یہ اس کا مسئلہ نہیں ہے فیس کم ہو یا نہ ہو, سر وہ تو پرائیویٹ سکولوں کو نہ یہ اشرافیہ کا مسئلہ ہے. یقین کیجئے روزانہ کی بنیاد پر بہت زیادہ لوگ کالز کرتے ہیں کہ آپ ہمارا مسئلہ ڈسکس نہیں کرتے کہ سکولز بند ہیں لیکن فیسیں پوری ہیں, واؤچرز پورے ہیں. وہ ماضی میں مذاق بنا کرتا تھا کہ بجلی کا بل اگر گھر بند بھی ہے تو پھر بھی آ جاتا ہے. تو اب فیسیں سکول بند ہیں لیکن جو واؤچرز ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ مسلسل ریسیو ہو رہے ہیں اور وہ جمع بھی کرانے پڑتے ہیں. لیٹ ہوں تو ان پر فائن بھی ہوتا ہے. یہ کیسی بات ہے, بچے سکول جا نہیں رہے, سکول کا انفراسٹرکچر استعمال ہو نہیں رہا, سکول کا ایئر کنڈیشن چل نہیں رہا لیکن فیسیں چل رہی ہیں, بجلی کے بل اسی طرح ہی آ رہے ہیں. اب اور اگر پرائیویٹ سکولز, ساروں کی تو بات نہیں کروں گا لیکن بہت سارے ایسے ہیں آج بھی جو کہ اپنے امپلائیز کو اس طرح وہ سیلری نہیں دے رہے جو ان کی سیلری تھی, اس میں وہ کٹ لگا رہے ہیں لیکن بچوں سے فیسیں پوری. بچوں کے پیرنٹس کو جو اے ٹی ایم مشین سمجھا ہوا ہے, اب تسی بھی کوئی خدا دا خوف کرو, اس سے زیادہ اور کیا کہہ سکتے ہیں. دیکھیے منسٹر ایجوکیشن, دیکھیے بچے اگر سکول جا رہے ہوں تو شاید اتنا مسئلہ نہ ہو, لیکن 20% کا کٹ آپ نے لگایا, اس کے بعد وہ ڈسکاؤنٹ دیا, تو اب بھی تو بچے نہیں جا رہے. اب دیکھیے تقریباً یہ 13 مارچ سے سکول بند ہیں اور 13 مارچ سے بھی جب سکول سے تب بھی بند ہی تھے. 2 روز یا 3 روز بچوں نے اگر ایک ویک میں جانا ہے تو وہ کیا کلاسز ہو سکتی ہیں. تو آپ خدارہ ایجوکیشن منسٹر صاحب, شاید آپ کا یہ مسئلہ نہیں ہے لیکن شہر کی آبادی, بہت بڑی آبادی کا یہ مسئلہ ہے کہ ان کے وہ فیسیں کم از کم جو ہے وہ پرائیویٹ سکولز کی 20 سے 30%
जो उनको डिस्काउंट दिलवाएं। चले जी, आपका मुतालिबा जो है वो हमने डिस्कस जरूर किया, लेकिन पेरेंट्स का जो मुतालिबा है वो भी आप लोगों को इस पे भी नजरसानी करनी है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा इशू बनता जा रहा है। पता नहीं कोरोना ने कब खत्म होना है, कब नहीं होना, बार बार अगर स्कूल्स की बंदिश करनी पड़ती है, बल्कि पेरेंट्स भी रिलीफ के मुस्तहिक हैं। ये आप ख्याल कर रहे हैं, ये चीजें समझने की जरूरत है। अगर आपके मुतालिबात हैं तो कुछ पेरेंट्स के भी मुतालिबात हैं। अगली खबर हमारे पास है जी, डेंगू लार्वा की तल्फी चेकिंग के लिए अफसरान की ड्यूटियां लग गई हैं। एक बड़ा खतरा सर पे मंडला रहा है। हर चीज हम अभी देख रहे हैं कोविड के सर जारी है जी। सेहत सहूलियात इस वजह से नाकामी है कि कोरोना है। आप अस्पतालों में ऑपरेशन रोक रहे हैं, मशीनरी खराब है, तमाम कैपेसिटी, आपके डॉक्टर्स वहां पर मौजूद हैं जी, वो कोरोना पर है। लेकिन एक बड़ा मसला जिसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, डेंगू का वक्त भी याद है जिस पर बहुत मुश्किल से काबू पाया गया था। राव साहब, अफसरान की ड्यूटियां लग गई हैं, मुतहरिक हैं अफसरान। डेंगू के हवाले से जिस तरह से जो SOPs की आप बात करती हैं ना, इसी तरह से डेंगू के SOPs भी तय हैं। उन पर आपने अगर अमल दरामद नहीं किया तो आपको ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आपके हॉस्पिटल्स की जो फ़िलहाल कैपेसिटी है वो नहीं है कि डेंगू का लोड भी उन पर डाला जाए। तो डेंगू के हवाले से नेग्लिजेंस सामने आई कि जो जोनल डिप्टी रेगुलेशन ऑफिसर्स हैं उनकी जानिब से जो कंप्लेंट्स आती थी डेंगू से रिलेटेड PITB के डैशबोर्ड पर, उन पर एक्शन नहीं लिया गया, जिस पर मेट्रोपॉलिटन ऑफिसर रेगुलेशन हेडक्वार्टर की जानिब से ये एक मरासला लिखा गया है कि खुदा दा खौफ करो, नवा मसला ना बना लेना, इस पे काम करें। तो ये उनको तंबीह भी की गई है और उनके खिलाफ अगर तादीबी कार्रवाई भी होगी अगर डेंगू लार्वा की तल्फी के हवाले से वो इकदाम नहीं करते। बड़ा सिंपल है, स्कूल्स तो बंद हैं, आपने कब्रिस्तानों की सर्वेलेंस करनी है और डेंगू ब्रिगेड ऑलरेडी है, उनकी रिपोर्ट्स हैं और अगर कहीं से डेंगू की शिकायत आती है, सिर्फ 47 शिकायत हैं। अब अगर 47 शिकायत को एड्रेस नहीं किया जा सकता तो फिर आपका अल्लाह ही हाफ़िज़ है। बिल्कुल ऐसे ही है, और इसके लिए आपको अब प्रॉपर एक हिकमत अमली बनानी है। जिन अफसरान की ड्यूटियां लगी हैं उनसे कोई फॉलो अप भी लीजिए कि उन्होंने अपनी जिम्मेदारी कहाँ तक निभाई है, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा मामला है, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। खैर, अभी हमारे पास अपडेट आई है, वो आप तक पहुंचा देते हैं जी। डेंगू की लार्वा की तल्फी के लिए ड्यूटियां लगा दी गई हैं। कोरोना संभाले नहीं संभल रहा है, वार लगातार जारी हैं। शहर में मोहल्लिक वायरस ने मजीद 23 जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए हैं। आपको बताते चलें कि 23 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए हैं। 24 घंटे के ये फिगर्स हैं जो शेयर कर रहे हैं। कोरोना वायरस के 24 घंटों के दौरान मजीद 399 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में कोरोना वायरस के 725 मरीज दाखिल हुए हैं। कोरोना वायरस के 204 मरीजों की हालत तशवीशनाक है और ये वो मरीज हैं जो कि वेंटिलेटर पर मुंतकिल हैं। अस्पतालों के कोरोना ICUs के 64% बेड्स पर मरीज ज़ेरे इलाज हैं। जाहिद चौधरी साहब टेलीफोन लाइन पे हैं, अपडेट कीजिएगा जाहिद साहब। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर है इसमें जो केसेस हैं ना सिर्फ उनमें इजाफा जारी है बल्कि इसके साथ साथ मुसलसल अमवात भी लाहौर में रिपोर्ट हो रही हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में मजमूई तौर पर 23 मरीज जो हैं वो कोरोना वायरस की वजह से जिंदगी की बाजी हार गए। इसके साथ साथ 399 नए मरीजों की तस्दीक भी शहर में हुई है और शहर के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में मजमूई तौर पर 725 मरीज इस वक्त जो है वो दाखिल हैं, जिनमें से 204 की हालत जो है वो तशवीशनाक है और उनको वेंटिलेटर पर जेर इलाज रखा गया है। इस वक्त जो सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों के हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स हैं उनमें जो है वो 28%, 28.5% जो बेड्स हैं उन पर मरीज मौजूद हैं, जबकि जो कोरोना ICUs हैं अस्पतालों में उनकी 64% बेड्स जो हैं वो मरीजों से भरे हुए हैं और इस वक्त जो है वो 36% जो गुंजाइश है मजमूई तौर पे कोरोना ICUs में वो मैसर है। ठीक है जाहिद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया, अपडेट आपने हम तक पहुंचाई, डिटेल में आगाह किया शहर में मौजूदा कोरोना की जो सूरत हाल है और ये डिस्कस करने का मकसद क्या है कि आप लोग एहतियात करें। राव साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जाहिद चौधरी साहब ने अपडेट किया, जाहिद साहब आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आप हेडलाइंस जानिए, जिसके बाद आपको दोबारा से ज्वाइन करेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वैक्सीनेशन के हवाले से। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ ही रहना है। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे और प्रोग्राम की क्लोजिंग जो फर्स्ट पार्ट की हमने की, मैंने आपको कोरोना की अपडेट दी थी और इस टाइम भी आप टीवी स्क्रीन पर टिकर देख रहे हैं। 24 घंटों के दौरान बताया जा रहा है कितनी अमवात हुई हैं।
कितने नए मरीज ऐड हुए हैं। अब आपने अपनी ज़िंदगी को महफूज कैसे बनाना है। अब आपके लिए रोशनी की एक किरण सिर्फ और सिर्फ वैक्सीन की सूरत में मौजूद है, जिसका हर कोई ये कह रहा है कि जी अब सभी को वैक्सीन लगानी है ताकि आप अपने आप को कम से कम महफूज रख सके। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कोरोना वैक्सीन लगवाने के बावजूद भी लोगों को हो रहा है। इस पर भी हम कई दफ़ा आपके साथ जो है शो कर चुके हैं, आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं उसकी वजूहात क्या हो सकती हैं, और अगर वैक्सीन के बावजूद भी आपको कोरोना का शिकार आप हो जाते हैं तो किस कदर चांसेस जो हैं वो आपकी सेहत के, ज़िंदगी के बचाव के बढ़ जाते हैं, ये भी डिस्कस कर चुके हैं। आज भी इस पर रोशनी डालेंगे, लेकिन बहुत अहम सवाल, कुछ लोग जो कि भाम का शिकार हैं, परेशान हैं कि उनके किसी रिश्तेदार ने, उनके किसी जानने वाले ने वैक्सीनेशन लगवाई और उसका ये असर हुआ कि जी वो हार्ट पेशेंट थे, उनकी डेथ हो गई, खुदा ना खास्ता ये असर हुआ कि ब्लड क्लाउड्स बनने शुरू हो गए, थिक हो गया उनका ब्लड। बहुत सारे सवालात लोगों ने हमसे पूछना शुरू किए और ये भी कहा कि कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं बनाया गया कि पेशेंट की या फिर वो लोग जो कि वैक्सीनेशन कराने के लिए जा रहे हैं उनकी पूरी हिस्ट्री जानी जाए कि आया वो किसी मर्ज में मुब्तला हैं, अगर वो दिल के मरीज हैं तो वो वैक्सीनेशन करवा सकते हैं या नहीं, अगर वो गुर्दों के अमराज में, जिगर के अमराज में मुब्तला हैं तो वो वैक्सीनेशन करा सकते हैं नहीं। ये बहुत अहम सवाल है, इस पर बात करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम वैक्सीनेशन को प्रमोट कर रहे हैं, बता रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी की हिफाजत एक ही सूरत में मुमकिन है अगर आप वैक्सीनेशन करा लें, तो उससे जुड़ी चीज़ें, उससे जुड़े अभाम दूर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे साथ हमारे जो मेहमान मौजूद हैं, तारुफ में आपके साथ कराना चाहूँगी। प्रोफेसर डॉक्टर महमूद शौकत साहब ने हमें ज्वाइन किया है, चेयरमैन कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप है। डॉक्टर साहब को खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। आपकी तबीयत कैसी डॉक्टर? मैं तो अब बिल्कुल ठीक हूँ डॉक्टर साहब, आपको हमने देखा, वो पूरा सेशन भी दिखाया जो आप कोरोना से मुतासर हुए, डॉक्टर्स आपका इलाज मुआवजा चलता रहा, आपने लोगों के लिए पैगाम भी भिजवाया। अब वैक्सीनेशन की तरफ हम जा रहे हैं, सभी लोगों को कह रहे हैं वैक्सीनेशन करानी है, लोगों के सवालात ही बहुत ज़्यादा हैं वैक्सीनेशन से लेकर, क्या कहना चाहेंगे? देखिए, पहली बात ये है कि लोगों की साइकोलॉजी को समझना बड़ा ज़रूरी है। ये हमें कोई एक मौके पे नहीं तजर्बा हुआ, हर मौके पे तजर्बा हुआ। जब भी कोई नई चीज़ आप लाना चाहते हैं, आपके इवन लड़कियों के स्कूल बनाने पे यहाँ मुजाहरे हुए, आपके दो। डॉक्टर साहब, ये तो अल्टीमेटली आपकी सेहत से जुड़ी चीजें हैं ना, आपको पता चला फलां बंदे ने वैक्सीनेशन कराई, उसकी डेथ हो गई, नहीं मैं एकदम से आप परेशान हो मैं वही बता रहा हूँ आपको। प्रॉब्लम ये है कि ये एक साइकोलॉजी समझने की जरूरत है कि हमारे लोग नई चीज़ को एक्सेप्ट कैसे करते हैं। एग्जैक्टली। अब आप देखें, आप बचपन में वैक्सीनेशन करवाती रही होंगी, खैर आप लोग तो यंगर हैं, हम करवाते रहे, हम हर साल टाइफाइड की वैक्सीन कराते हैं। 2 दिन हमें बुखार होता था, बाजू हमारी अकड़ जाती थी और हमारी वालिदैन से शर्त होती थी कि हमें आइसक्रीम खिलाएंगे, क्योंकि हमारे ज़हन में ये सवाल उभरने नहीं दिया जाता था कि ये तकलीफ़ जो है ये किसी तरह अनएक्सेप्टेबल। अब एक तो ठीक है, लोगों की जनरल अवेयरनेस की लेवल बहुत बढ़ गई, डिस्कशन बहुत बढ़ गई, सोशल मीडिया पे हर चीज़ आप अपलोड कर दें, उस पर कोई पाबंदी नहीं है कि आप सच लिखें या गलत लिखें या झूठ लिखें। मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ। जिस दिन मैंने वैक्सीनेशन करानी थी, मेरी बारी आ गई, तो मैं वैक्सीनेशन जब करवाने के लिए सुबह उठा तो मुझे अपनी तबीयत कुछ ठीक नहीं लगी। दैट वाज द फर्स्ट डे जब मुझे कोरोना के सिम्टम्स आए। मैंने वैक्सीनेशन नहीं करवाई। अब एक बड़ी सिंपल सूरत हाल है, अगर मैं जाके वैक्सीनेशन करवा लेता तो ये मेरी कोरोना जो है वो वैक्सीन, पोस्ट वैक्सीन के खाते में पड़ती ना। बिल्कुल। अब पहली रिकमेंडेशन है कि आपने कोई वैक्सीन नहीं करानी अगर आपकी तबीयत किसी वजह से ख़राब है, आपको बुखार है, ये आप सुन ले वाज़े तौर पर, अगर आपको बुखार, नज़ला, जुकाम, आपने वैक्सीन नहीं लगवानी, आपको इंतज़ार करना है, क्योंकि बहुत से लोगों को वो कोविड ही होगा और वो 4 से 14 दिन लगते हैं, जिसको हम इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। जब आप वायरस आपके जिस्म में दाखिल होता है, अलामतें ज़ाहिर होने में 2 से 14 दिन लग सकते हैं। अब अगर इस दौरान मैं वैक्सीन लगवा लूँ तो मेरा पहला रिएक्शन ये होगा कि मैंने तो वैक्सीन लगवाई, उसके बाद मेरे कोविड हो गया। सो हर चीज़ जो कोविड के खाते में डाली जा रही है। मुझे सुबह यहाँ रास्ते में एक बड़े सीनियर आदमी का फ़ोन आया, उसने कहा जी मैंने वैक्सीन लगवाई, मेरी हड्डियाँ बहुत कड़क थी। तो मैं कहा ये तो हमें रिपोर्ट करना पड़ेगा सारी दुनिया में, क्योंकि पहली कड़क है जो आपकी हड्डियों से निकली है वैक्सीन के बाद। अब मैं आपको थोड़ा सा समझाने के लिए बताऊँगा कि मेडिकल ट्रायल्स का तरीका क्या है। जब मेडिकल ट्रायल किए जाते हैं तो वो सेफ्टी डिटर्मिन करने के लिए किए जाते हैं। ये मैंडेटरी है कि अगर उस टीके के बाद, उस दवाई के बाद कोई भी चीज़ होती है आपको, वो रिकॉर्ड की जानी है। सही। और वो उसके साइड इफ़ेक्ट्स में काउंट की जाएगी। सही। असल पिक्चर इस वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट्स की कुछ देर के बाद आएगी। सही। क्योंकि अभी तो जो कुछ हुआ, अब कोविड में जो हुआ, अब अमेरिका में एक स्टडी चल रही है
کہ 60,000 لوگ جن کو آپ نے کووڈ کی ڈیتھ کیا وہ شاید کووڈ کی ڈیتھ نہیں تھی, اچھا وہ سمپل ہارٹ اٹیک تھا. لیکن کیونکہ 28 دن تک جو ڈیتھ ہونی تھی کووڈ کے بعد اس کو کووڈ میں ہی کاؤنٹ کیا گیا. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو آپ عام آدمی نہیں سمجھ سکتا, لیکن ایک میڈیکل سائنٹسٹ ان کو سمجھتا ہے. کووڈ کی تصویر چند سال بعد صحیح سامنے آئے گی کہ کووڈ بیماری کیا ہے, کیا کیا کر سکتی. اس وقت ہر چیز کووڈ کے اندر شامل ہے. بالکل ایسے ہی ہے. جو بندہ کووڈ ایک دفعہ پازیٹیو آ گیا وہ جیسے مرضی خدا نہ خواستہ اس کی ڈیتھ ہوئی, کمپلیکیشن ہوئی, وہ کووڈ ریلیٹڈ. سو یہ ایک تو ابہام کلیئر ہوگا کچھ دیر کے بعد. دوسری بات رہی اب ویکسین. ویکسین کو نیا تصور تو ہے نہیں. دنیا نے پولیو کو ختم کیا, دنیا نے میزلز کو ختم کیا, دنیا نے چیچک کو ختم کیا. چائنیز ویکسین تو اسی اصول پہ ہے. صحیح. یہ کلڈ وائرس ہے. سو کلڈ وائرس سے مراد ہے کہ ایک ایسا وائرس جس کو آپ نے کیمیکلی یا کسی طریقے سے ٹریٹ کر کے اس قابل نہیں چھوڑا کہ وہ آپ میں بیماری کر سکے. صرف اس کی اسٹرکچرل پروٹین آپ کی باڈی کو بتاتی ہے کہ اس کے خلاف مجھے قوت مدافعت پیدا کرنی. صحیح. سو چائنیز ویکسین ایک اولڈ ٹیکنالوجی پر ہے جس کو آپ کہتے ہیں کلڈ وائرس ویکسین, جو پولیو میں آپ یوز کرتے ہیں. پروگرام کے حصے میں ہم گفتگو کر رہے ہیں ویکسینیشن کے حوالے سے. اب لوگوں کے عام تاثر ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ آیا ویکسینیشن کروانی چاہیے, نہیں کروانی چاہیے. ملے جلے رجحانات لوگوں کے سامنے آئے. ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں. جی دکھائیے گا. جتنی بھی آج کل ڈیزیزز آج سے پہلے ہوئی ہیں, پولیو ہو گئی یا جو بھی یعنی کہ انٹرنیشنل لیول پہ چلی ہیں, ہر چیز کی ویکسینیشن آئی ہے. یہ بھی ایک ایسی ڈیزیز ہے جو کہ ہمیں بظاہر تو نظر نہیں آ رہی. لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جی کہاں ہے کرونا, ٹھیک ہے, لیکن یہ بظاہر دیکھیں زکام, نزلہ, یہ اس طرح کی چیزیں بھی ویسے تو نظر نہیں آ رہی ہوتی, لیکن کیا ہے کہ وہ ہیں. ایک بندہ بنا رہا ہے, دوسرا اس کے خلاف کچھ نہ کچھ پروپیگنڈز ہوتے ہیں, تو ان کو نہیں دیکھنا چاہیے. جو لگوا رہے ہیں ان کو دیکھ. کرونا شرونا کوئی نہیں ہے گا, ایویں بیکار ہے, انہیں زندگی برباد کرتی ہے غریب آدمی کی. لیکن میرا خیال میں یہ اچھا سٹیپ ہے, ویکسینیشن کروانی چاہیے. ویکسینیشن ہم نے جو سنا ہے اس سے یہ ہے کہ 7 دن کا فیور ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم سوچ رہے ہیں کہ جن کو بخار ہوتا ہے وہ سوچتے ہیں کہ انہیں کرونا ہو گیا, جو وہ مینٹلی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. اس لیے ہم نے یہ جو ویکسین ہے نا یہ نہیں لگوائی. میرے خیال میں اگر یہ ہمارے لیے وہ لے کے آئی ہیں اس سہولت کو, تو بجائے اسے کہ ہم لوگ ادھر ادھر پیسے خرچ کریں یا پریشان ہوں, تو یہ ہماری سہولت کے لیے لے کے آئے ہیں نا, تو یہ لگوانی چاہیے. ڈیفینیٹلی کروانی چاہیے. آپ کو تو گورنمنٹ اتنا وہ سپورٹ کر رہی ہے, آپ کی اپنی وہ سیفٹی کے لیے ہو رہا ہے سارا کچھ, تو پھر آپ کو فری مل رہی ہے, تو ڈیفینیٹلی کروانی. جی تو یہ لوگوں کے تاثرات ہیں جو کہ ویکسینیشن کو لے کر ہیں. ڈاکٹر صاحب اب لوگ ملے جلے تاثرات ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کروانی چاہیے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی بخار جو ہو رہا ہے اس سے لوگ ذہنی پریشانی کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیے بڑی سمپل سی بات ہے. ایک ٹیکنیکل مسئلے پہ کیا ہر شخص کو اپنی رائے دینے کا حق حاصل ہے؟ بالکل. آپ کے اگر یہ سسٹم میں ابھی خرابی ہو جائے اور آپ کا انجینئرنگ فالٹ ہو جائے اور آپ کا جو گیٹ پہ کھڑا ہے چپڑاسی وہ کہے جی کہ مجھے لگتا ہے اس کی فلانی تار ٹوٹ گئی ہے, تو کیا آپ مان لیں گے؟ بالکل. سو یہ تو ایک ناقابل یقین اور ناقابل فہم بات ہے کہ ہم ایسے لوگوں کی رائے کا سننا بھی گوارا کر رہے ہیں. ان کو ہمیں یہ وہ لوگ ہیں جو تعلیم سے بالکل بیگانہ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو اس چیز کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے. سو یہ وہ پیشنٹ ہیں جن کو ہماری مدد کی ضرورت ہے, جن میں آپ نے شعور بیدار ان کو ہمیں شعور بیدار کرنا ہے. یہ صرف یہ چیز شو کرتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں کس قدر بے علمی ہے اور کس قدر سائنس سے نفرت ہے. سو یہ ایک بڑی سیریس بات ہے. یہ صرف ویکسین تک نہیں ہوگی, یہ 1000 چیزوں تک اور بھی ہوگی. بالکل صحیح کہا. تو یہ ہمارے جو پلانرز ہیں ان کو چاہیے کہ اس کو بڑا سیریس لیں اور سکولوں سے شروع کریں تعلیم, لوگوں کی اداروں سے شروع کریں لوگوں کی تعلیم. یہ وقت کی اہم ضرورت ہے. اس سوچ کو ہمیں بدلنا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اب ڈاکٹر صاحب بہت سارے لوگ آس پاس کے لوگوں کے ایکسپیرینس سن کے کہہ رہے ہیں کہ فلاں بندے نے ویکسینیشن کرائی, اس کی ڈیتھ ہو گئی, اس کے بلڈ کلاٹس بننا شروع ہو گئے. ہارٹ پیشنٹ تھا, اس کو کسی نے گائیڈ نہیں کیا کہ اس نے ویکسینیشن کرانی ہے یا نہیں. ایک ایسا ماحول کیوں نہیں کریٹ کیا جا رہا کہ پیشنٹ کی ہسٹری چیک کی جائے, اس کی پوری رپورٹس چیک کی جائیں اور پھر اس کو بتایا جائے کہ آپ نے ویکسینیشن کرانی ہے؟ جی ہم نے یہ پورا پریپیئر کر کے ہر ویکسینیشن سینٹر پہ دیا ہے. ٹھیک ہے. مس انفارمیشن پھیلانا تو کوئی کام ہی نہیں ہے نا. ہر ویکسینیٹر کے پاس پوری چیز لکھی ہوئی ہے کہ کن مریض, ان کا باقاعدہ بلڈ پریشر لیا جاتا ہے, ان کی ہسٹری لی جاتی ہے, وہ ریکارڈ کی جاتی ہے. 20 منٹ بعد تک بھی ان کو وہاں انڈر آبزرویشن رکھا جاتا ہے کہ امیجیٹ کوئی خوف سے کسی اور چیز سے ان کو کوئی مسئلہ نہ ہو. پھر ان کو پوری انسٹرکشن دی جاتی ہے کہ اگر آپ کو یہ چیزیں ہوں تو آپ کو فوراً اپنے لوگوں سے رابطہ کرنا ہے, میڈیکل فیلڈ کے لوگوں سے, تاکہ آپ کا خاطر خواہ علاج ہو. اب جو ڈیتھس کا تصور ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا,
सडन डेथ्स तो हमारे यहाँ होती हैं, हर रोज़ होती हैं। रोज़ सुबह मायोकार्डियल इन्फाक्शन अर्ली मॉर्निंग होती है, दिन में होती है। हमारे कितने लोग हैं जो हम कहते हैं जी बिल्कुल ठीक था, मैं तो बचपन से यही सुनता आ रहा हूँ, बिल्कुल ठीक था, बस उठा और गिर गया और फिर उठा ही नहीं। तो ये सारी चीज़ें अब वैक्सीन के खाते पड़ रही हैं, ये सारी चीज़ें कोरोना के खाते पड़ रही हैं। और जैसे मैंने बताया कुछ वक्त लगेगा। अब ये जो आपने 2 मर्डर दिखाए, इसमें शामिल तफ्तीश तो 12 लोग होंगे, मर्डरर तो एक निकलेगा। बिल्कुल। लेकिन अगर मैं अभी ऐलान कर दूं कि ये मर्डरर है या वो मर्डरर है, तो ये बिल्कुल गैर साइंटिफिक बात होगी। बिल्कुल तफ्तीश होगी, पता लगेगा। लेकिन बात ये है कि थ्रेट आपको ना वैक्सीनेट करा के कितना है, उसको ख़त्म करना है ना, उसको खत्म इसके ऊपर 100% एविडेंस है कि वैक्सीनेशन आपकी सीरियस बीमारी को रोकती है। सही। अब डॉक्टर साहब की माहिर राय जो है हम आपके साथ शेयर करेंगे कि खुदा ना खास्ता अगर किसी को कोई क्रोनिक डिजीज़ ऑलरेडी है तो उसको किस तरह से जो है वैक्सीनेशन के अमल की तरफ जाना है। अगर कोई हार्ट पेशेंट है, गुर्दों के, दिल के अमराज में मुब्तला है तो उसको, और फिर जिनको कोविड हुआ उनके लिए वैक्सीनेशन का तरीक़ेकार क्या है, उनको कब वैक्सीनेशन करानी है, इस पर बात करते हैं। ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहे। फिलहाल कोई किसी किस्म का महसूस नहीं हो रहा, हमें बहुत अच्छा लगा, बड़ा अच्छा इंतज़ाम था, बहुत ही अच्छा लगा, बिल्कुल इजी लगवा के आ गए। बेसिक सारे वाइटल्स और जो भी आपकी हिस्ट्री होती है मेडिकल की वो तो लेते हैं ना, फिर उसी के ऊपर बेस करते हैं। अगर आपको कोई कॉम्प्लिकेशन या प्रॉब्लम है तो पहले उसको सॉर्ट आउट करते हैं, दैन जो है वो आपको रेफ़र करते हैं कि आप वैक्सीनेशन के लिए जो है वो हो भी ठीक कि नहीं। बीपी चेक किया था और फीवर चेक किया, शुगर भी नहीं चेक किया, हालांकि मैं शुगर का पेशेंट हूँ, लेकिन नहीं चेकअप नहीं किया उन्होंने। बीपी चेक किया और फीवर बुखार चेक किया और उसके बाद उन्होंने वैक्सीनेशन का कर दिया मेरी। यहाँ पे इन्होंने चेक किया, ब्लड प्रेशर भी चेक किया और फीवर भी चेक किया और फिर उसके बाद उन्होंने रिकमेंड कर दिया कि आप वैक्सीन लगवा लें। कंप्लीट तो नहीं, ब्लड प्रेशर और टेम्परेचर चेक किया था। ठीक है जी, ये वो लोग हैं जो कि वैक्सीनेशन करवाने गए और वैक्सीनेशन के अमल से पहले चेकअप जो कहा जा रहा है, डॉक्टर साहब ज़्यादा लोग यही कह रहे हैं कि बीपी चेक किया और फीवर चेक किया, इसके अलावा क्या किसी चीज़ की ज़रूरत है? एक सबसे अहम बात ये है कि फीवर चेक जब आप करते हैं तो आपको पता लग जाता है इस बंदे को कोई एक्यूट इलनेस तो नहीं है। ठीक है। अब बात ये है कि फुल प्रूफ तो कोई निज़ाम नहीं हो सकता, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होगा। असूल तो फिर अगर ये हो कि मैं इनका वाइट ब्लड सेल काउंट भी कराऊँ, इनका PCR भी कराऊँ, लेकिन वो तो फिर वैक्सीन करने के लिए नामुमकिन है। आपने 15 करोड़ लोगों को दवाई लगानी है, सो फिर आप कॉस्ट इफेक्टिव तरीके ढूंढते। क्या पेशेंट की फिर कुछ खुद से रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बिल्कुल है, गाइड कर दे कि खुद मुझे बता भी सकते हैं। बिल्कुल। और दूसरी बात ये है कि अब ये साबित हो चुका है कि बहुत सी जैसे अब अगर हाइपरटेंसिव लोग हैं या बाकी चीज़ें हैं तो बहुत से लोगों को किसी किस्म की इस वैक्सीन से ख़तरा नहीं है। एक बहुत से छोटे सब ग्रुप को ख़तरा है और वो है ब्लड क्लॉट, जो लोग बार बार एस्ट्राजेनेका का कह रहे हैं। तो वो कुछ यूरोपियन स्टडीज़ हैं जिसमें ब्लड, और उसका इंसिडेंस भी लाख से लेकर 2.5 लाख टीकों में एक मरीज का है। अब उसके ऊपर हमने गौर किया अपने एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप में, तो हमने सोचा कि प्रॉबेबली उसकी वजह यह है कि यूरोप में 90% ख़वातीन ईस्ट्रोजन टैबलेट्स यूज़ करती हैं फॉर कॉन्ट्रासेप्शन। सही। ईस्ट्रोजन टैबलेट्स आपको ब्लड क्लॉट में वैसे ही बढ़ा देती है, सो प्रॉबेबली हमारे यहाँ उसका इम्कान उनसे कम होगा, लेकिन वो भी बहुत कम है थियोरेटिकल। तो वहाँ पर जो एक ये खबर मशहूर हो रही है कि बहुत से मुल्कों ने बैन कर दिया, वो उन मुल्कों ने बैन किया जिनकी आबादी बड़ी थोड़ी है, 30 लाख की आबादी है या 50 लाख की आबादी है। तो उन्होंने कहा ठीक है, हमें क्या ज़रूरत है एस्ट्राजेनेका लगाने की, अगर एक भी मरीज़ का रिस्क है तो हम इसको ख़त्म कर लेते हैं। तो उन्होंने, अब पाकिस्तान में जहाँ आपके पास ना तो इतने, या तो इसराइल की तरह आपके पास बेहिसाब पैसा होता, इसराइल ने कहा हमने ये वैक्सीन ख़रीदनी है, उन्होंने कहा जी हमारे पास तो कम है, तो उन्होंने कहा आप कितने की बेच रहे हैं, उन्होंने कहा $5 की, उसने कहा मैं 10 पे सारी खरीद लेता हूँ। तो फिर तो ये तो मार्केट फोर्सेस हैं। लेकिन अगर आपने वैक्सीन लेनी है लोगों से मांग तांग के और आपके पास पैसे भी नहीं है और आपकी आबादी भी बेहिसाब है, तो फिर ये सिलेक्टिव वैक्सीन हम शायद ना लगा सकें। सही। और हमें वो जो एक थियोरेटिकल मिनिमल बिल्कुल डेसिमल्स में वो रिस्क, तो मुझे यहाँ से आपके दफ्तर आने में भी एक्सीडेंट हो जाए, मुझे जहाज़ में जाने में भी रिस्क है, तो ये सब कुछ है। तो ज़िंदगी हमारी तो फुल ऑफ रिस्क है हर वक्त। और दूसरी बात ये है कि वो रिस्क बहुत ज़्यादा है, अगर मैं वैक्सीनेटेड नहीं हूँ तो मुझे सीरियस इन्फेक्शन हो जाए। बिल्कुल आपने सही कहा। डॉक्टर साहब, आपको कोरोना हुआ, बहुत सारे लोग कोरोना का शिकार हुए, क्या वो वैक्सीनेशन करा सकते हैं? उसका क्या तरीकेकार? जी, जिनको तो माइल्ड कोरोना हुआ, ठीक है, वो जो ही ठीक हो जाएं, ठीक है, और उनके सिम्टम ठीक हो जाएं और वो अच्छा महसूस करने लगें, तो वो फौरन वैक्सीनेशन करा सकते हैं। ठीक है। जैसे मुझे सीरियस कोरोना हुआ,
तो मुझे 8 हफ्ते इंतज़ार करना चाहिए अपने आप को वैक्सीनेट कराने के लिए, ताकि मेरी बॉडी रिकवर कर सके मेरा, क्योंकि दवाएं जो मिलती हैं वो हमारे इम्यून सिस्टम को भी नॉक डाउन कर देती हैं, तो इम्यून सिस्टम तो इंटैक्ट चाहिए ना वैक्सीन को। तो मेरे जैसे लोगों को 8 हफ्ते इंतज़ार कर लेना चाहिए। सही, 8 हफ्ते बाद आप वैक्सीनेशन करा सकते हैं जिनको सीरियस कोरोना हुआ। अब आ जाएं, उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि ये अमराज इतने बढ़ चुके हैं, खुदा न खास्ता हर दूसरे तीसरे घर में आप देख रहे हैं हार्ट पेशेंट भी हैं, लोग डायलिसिस करा रहे हैं, दिल जिगर गुर्दों के अमराज में मुब्तला हैं, उनके लिए क्या रिकमेंडेशन है? उन सबको वैक्सीन की ज़रूरत है, क्योंकि बदकिस्मती से यही वो लोग हैं जो कोरोना के आसान शिकार हैं, और यही वो लोग हैं जिनमें कोरोना की पेचीदगियाँ पैदा होती हैं, और यही वो लोग हैं जो अस्पतालों में पहुंचते हैं और वेंटिलेटर। तो डॉक्टर साहब फिर क्या उनको किसी डॉक्टर के साथ प्रॉपर पहले जाके अपनी रिपोर्ट्स दिखानी है, अपनी कंडीशन, अपनी पूरी मेडिकल हिस्ट्री? सिर्फ उनको 2 चीज़ें बतानी चाहिए जी। नंबर 1, क्या उनमें कभी ब्लड क्लॉट हुए, सही, और नंबर 2 वो किन दवाओं पे हैं। अगर वो स्टीरॉइड्स पे हैं तो वो उन्हें डिक्लेयर करना चाहिए, ठीक है। लेकिन मोस्टली हमारे ब्रोंकियल एस्थमा के लोग इनहेल्ड स्टीरॉइड पे होते हैं, जो हम इनहेलर कहते हैं, उनको कोई खतरा नहीं, सही, या कोई नेजल स्टीरॉइड पे उसको कोई खतरा नहीं। सही। हाँ, जो हाई डोज स्टीरॉइड ले रहे हैं उनको ज़रूर डॉक्टर को बता देना चाहिए, और उसकी वही वजह है जो मैंने आपको बताई, जो सीरियस कोरोना के मरीजों की है कि आपकी इम्यूनिटी लेवल ख़राब होती है, तो फिर ये प्रॉब्लम हो सकते हैं। लेकिन चाइनीज़ वैक्सीन से इन्फेक्शन आपको फिर भी नहीं हो सकती, सही, क्योंकि वो डेड वायरस है। सही सही। अब मुझे ये बता दीजिएगा, बहुत सारे लोग इस भी अभाम का शिकार हैं कि जो हामिला खातून हैं उनको वैक्सीनेशन करवानी है या नहीं? उनको वैसे करवा लेनी चाहिए, लेकिन ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। मैं एक जगह बैठा हुआ था तो एक खातून ने मुझसे पूछा कि देखिए हामिला ख़वातीन वैक्सीनेशन करवा सकती हैं, क्या ये सेफ़ है? तो मैंने उनसे पूछा कि आपके जहन में क्या तसव्वुर है कि सेफ़ ये कब डिक्लेयर होगा? उन्होंने कहा जब बहुत सी औरतें अमेरिका में लगवा लेंगी। तो ये सेल्फिश नहीं है कि आप इंतज़ार कर रही हैं कि प्रेग्नेंट औरतें अमेरिका में वैक्सीन लगा के ये आपके लिए साबित करें कि ये सेफ़ है, तो ये तो इनह्यूमन है। सो अगर एविडेंस है कि ये फीटस को अफेक्ट नहीं करती तो हमें लगवानी चाहिए। हमें भी तो साइंस की तरक्की में कुछ रोल अदा करना चाहिए। ये तो बहुत ही सेल्फिश बिहेवियर है कि हमारी प्रेग्नेंट ख़वातीन तब लगवाएंगी जब 10 लाख प्रेग्नेंट अमेरिकी ख़वातीन लगवा चुकी होंगी और हमें पता लग चुका होगा ये सेफ़ है। तो मैं मॉरली इस आर्ग्यूमेंट से बिलीव एग्जैक्टली। लेकिन आप रिकमेंड करना चाहेंगे कि सेफ है? चलें जी, ये भी बात क्लियर हुई। दूसरा आप आ जाएं जी, वैक्सीनेशन कौन कौन सी अवेलेबल है? अगर कोई वैक्सीनेशन कराने जा रहा है और उसकी डिटेल जान रहा है और कह रहे जी हम ये वाली वैक्सीनेशन लगवाएं, ये वाली लगवाएं, कौन सी ज़्यादा मुस्तनद है? ऐसे लोगों को क्या? वैक्सीनेशन में 2 चीज़ें हैं। एक तो आपने ये देखना होता है कि ये कितने लोगों को बीमार होने से बचाती है, इसमें थोड़ा बहुत फ़र्क है। ठीक है। स्पुतनिक वाले क्लेम कर रहे हैं 90%, बाकी वैक्सीन क्लेम करती हैं 65 से 80% के दरमियान। सही। इसका मतलब है आपको कोरोना वैक्सीनेशन के बाद भी हो सकता है, ये पहली बात है। कोई चीज़ दुनिया में 100% नहीं होती। इसकी सबसे बड़ी मिसाल आपको अभी मिली फ़लस्तीन और इसराइल की जंग में, कि जिन्होंने आयरन डोम बनाया, उन्होंने कहा अब हम पे कोई मिसाइल नहीं दाग सकता, लेकिन उन पे मिसाइल पहुँचे। सो फेलियर हर चीज़ में होता है। सो वैक्सीन 100% आपको प्रोटेक्शन नहीं दे सकती। दूसरी बात यह है कि दूसरा एंड पॉइंट ये है कि क्या वैक्सीन वाले लोग इसकी पेचीदगियों से बच जाते हैं? ये 100% बच जाते हैं तमाम वैक्सीन में से। सो बेहतरीन वैक्सीन वो है जो आपको सबसे पहले अवेलेबल हो, बजाय इसके कि आप कहीं में 8 हफ्ते बाद दूसरी आएगी तो वो लगवाऊंगा। तो उस दौरान अगर आपको सीरियस कोरोना हो गया तो आप क्या करेंगे? सो आपको जो वैक्सीन बेहतरीन मिले और उसकी कोई ऑब्वियस कॉन्ट्राइंडिकेशन आप में ना हो, जैसे आपके हिस्ट्री है ब्लड क्लॉट की, आपकी टांग में कभी खून जम चुका है, तो फिर आप एस्ट्राजेनेका ना लगवाएं। ठीक है, वो एक जायज़ वजह होगी इंतज़ार की। अभी तो इंतज़ार भी नहीं करना पड़ेगा, वो आपको भेज देंगे किसी अस्पताल में जहाँ अंडर सुपरविजन आपको वैक्सीन लग जाएगी। सही। लेकिन अगर आपको कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है एब्सोल्यूट, तो बेहतरीन वैक्सीन वो है जो आप जल्दी लगवा लें, क्योंकि यही एक वाहिद रास्ता है जो कि आपकी ज़िंदगी को महफूज रख सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके कीमती वक्त के लिए। आई होप कि आप लोगों के जो अभाम थे, जो आपके सवालात जुड़े थे वैक्सीनेशन के साथ, बहुत हद तक हमने उसका जवाब आप तक पहुँचा दिया है। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ज्वाइन करते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम वो कैफियत डिस्कस करने वाले हैं जिसकी वजह से आप कहीं ना कहीं परेशानी का शिकार रहते हैं। वैक्सीनेशन को ही ले लीजिए, आया वैक्सीनेशन आपने करवानी है या नहीं करवानी? क्योंकि आपके सामने कुछ ऐसे वाक़यात भी इंसिडेंट रिपोर्ट हुए कि फ़लाँ बंदा, जैसे मैंने पहले भी डिस्कस किया, वैक्सीनेशन कराई तो वो बीमार हो गया, उसको हड्डियों की दर्द होना शुरू हो गई, या फिर खुदा न खास्ता उसकी डेथ हो गई। दूसरी तरफ जैसे कि डॉक्टर शौकत अभी हमारे साथ है, जिन्होंने कहा कि हर सूरत आपको वैक्सीनेशन करानी है।
آپ کی زندگی صرف اور صرف ویکسینیشن سے ہی محفوظ ہے. اب یہ جو کروانی ہے نہیں کروانی, ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, آپ کو کون سے ٹریک پہ جانا ہے, یہ وہ کیفیات ہیں کہیں نہ کہیں آپ کو پریشان کر دیتی ہیں اور آپ ذہنی اضطراب کا شکار ہو جاتے ہیں. کسی چیز کا فائدہ پہنچنے کے باوجود جب آپ وہ کرا بھی لیتے ہیں تو وہ آپ کے مائنڈ میں بار بار ایک چیز کلک کرتی ہے کہ مجھے یہ نہ ہو جائے, مجھے وہ نہ ہو جائے. اور اگر اس کا فائدہ آپ کو پہنچ رہا ہے, وہ نقصان اس ویکسینیشن کی یا اس کام کی وجہ سے نہیں بھی ہو رہا, کچھ بھی آپ کی لائف میں غلط ہو رہا ہے, آپ اس کو اس سے ریلیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی کیفیات میں آپ کو کیا کرنا چاہیے, کس طرح اس طرح کے وسوسوں سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے. نہ صرف ویکسینیشن بلکہ زندگی کے بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں آپ کو ڈیسیژن لینا ہوتا ہے اور آپ کو ایک جگہ اس کا فائدہ اور اس کے نقصانات بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ رسک پہ ہوتے ہیں. ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے ساتھ ماہر نفسیات طاہرہ رباب موجود ہیں. السلام علیکم طاہرہ. وعلیکم السلام. کیا حال چل ہے آپ؟ بالکل ٹھیک ہے. اچھا, زندگی میں بہت سارے ڈیسیژن ہمیں ایسے لینے پڑتے ہیں جس میں ہمیں کچھ فائدے بھی نظر آ رہے ہیں, کچھ ہمیں نقصان. آپ کچھ بزنس شروع کر لیں, آپ سٹڈی کی طرف جا رہے ہیں, آپ نے کون سی فیلڈ چوز کرنی ہے, آپ کشمکش کا شکار ہوتے ہیں, آپ کو پہلا سٹیپ اٹھانا پڑتا ہے, رسک لینا پڑتا ہے. لیکن اس رسک فیکٹر کو کم کرنے کے لیے مجھے آپ کے ذہن میں ہوتا ہے نا کہ یہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, اس کیفیت کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ بیسیکلی آپ نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا نا کہ ہم سب اس کشمکش کا شکار ہوتے ہیں, ہر سٹیپ پہ ہوتے ہیں. بالکل, بیکاز ہمیں ایک فیلئر کا اور نقصان کا بہت خوف ہوتا ہے. یہ دو چیزوں کا بیسیکلی کہ اگر نہ ہوا تو کیا ہوگا اور اگر نقصان ہو گیا تو کیا ہوگا. یہ وہ چیزیں ہیں جب ہم کسی ایسی جگہ پہ رہتے ہیں جہاں پہ رسک ٹیکنگ کو اتنا اپریشیٹ نہیں کیا جاتا, وہاں پہ یوزلی لوگوں کے اس طرح کے بیہیویئرس ہوتے ہیں. مگر ان ملکوں میں, ان جگہوں پہ جہاں پہ رسک ٹیکنگ کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, جہاں پہ لوگوں کو انکریج کیا جاتا ہے کہ وہ رسک لیں, اپنی چیزوں کو ٹرائی کریں, وہاں پہ لوگ جو ہیں ذہنی طور پہ پرسکون بھی رہتے ہیں اور پھر ان کا جو ہے وہ رسک ٹیکنگ بھی تھوڑا سا زیادہ ہو جاتا ہے, کشمکش کے کم سے کم شکار ہوتے ہیں. جب اس طرح کی کوئی سچویشن ہو کہ ہم کسی بھی فیصلے کو نہیں پہنچ پا رہے کہ ہمیں کون سا ڈیسیژن لینا ہے, کیا چیزیں کرنی ہیں, بہت بہتر ایک سائیکولوجیکل ٹیکنیک جس کو ہم اکثر اپنے کلائنٹس کو بھی ایڈوائز کرتے ہیں, دوسرے لوگوں کو بھی ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ کسی بھی چیز کے پروز اینڈ کونس جو ہیں اس کو لکھ لیجئے. لکھنا خاص طور پہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جب آپ لکھ لیں گے اس چیز کو تو آپ بڑا کلیئر اس کا انالیسس کر پائیں گے. بہت سارے ٹائم پہ ہمیں دو فائدوں میں سے کسی اچھے فائدے کا چوز کرنا ہوتا ہے, بہت سارے ٹائم پہ ہمیں دو نقصانوں میں سے کسی کم نقصان کا چوز کرنا ہوتا ہے. اس لیے جب بھی آپ چوز کر رہے ہو تو آپ بینیفٹس اور اس کے جو ہے نقصانات دونوں کو سامنے رکھتے ہوئے لکھ کے آپ جب ڈیسیژن کریں گے اور جس طرف آپ کو لگے پوائنٹس زیادہ آ رہے ہیں, کلیئرلی ایک ایسا بندہ بن کے انالیسس کیجئے جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور آپ کو مشورہ دے. اچھا, یہ تو چیزیں ہو گئی نا کہ اچھا آپ نے کوئی بزنس شروع کرنا ہے, آپ سٹڈی کے لیے کوئی راستہ, آپ کو باہر کے ملک جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے. جب بات آ جاتی ہے نا آپ کی زندگی کی, تب آپ کے لیے تھوڑا سا ایک دم سے آپ ہل کے رہ جاتے ہیں, کیا کریں؟ بالکل ایسا ہے, اور تب ہم ہل کے ضرور رہ جاتے ہیں, مگر اس وقت اگر ہم اپنے ایموشنز کو مینیج کریں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایموشنز ہماری اسٹرینتھ ہیں, ہماری ویکنیسز نہیں ہیں. وہ ہمیں اسٹرینتھ دیتے ہیں کہ ہم نے کسی بھی قسم کے حالات میں سے گزرنا ہے. آپ اپنے ایموشنز کو اکٹھا کر کے, چاہے آپ ہیلتھ کے بارے میں ہی کسی چیز کے بارے میں ڈیسیژن لے رہے ہیں, تو بھی آپ نے دیکھا ہوگا بہت سمجھدار لوگ جو ہیں وہ بہت سارے ڈاکٹرز کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں, ملٹیپل آپشنز کو آپٹ کرتے ہیں اور پھر وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. یہی ایکچولی وے ہے کہ جب آپ واقعی, ہیلتھ ایک بہت بڑا ایشو ہے, آپ کی ہیلتھ ہو, آپ کے گھر والوں کی ہیلتھ ہو, آپ کو ایک رسک میں سے چوز کرنا, بیکاز ہر بیماری جو ہے وہ ٹریٹیبل نہیں ہے, وہ مینیجیبل ہے. جب وہ مینیجیبل ہے تو وہ مینیج ہونے کے بعد بھی اس کے فائدے اور نقصانات کتنے ہیں, کہاں تک آپ مینیج کر سکیں گے, یہ جاننا اور ایک لاجیکل فریم ورک کو یوز کرتے ہوئے ڈیسیژن کرنا ہمیشہ آپ کو فائدہ دیتا ہے. اپنے ایموشنز کو, چیزوں کو بہتر کرنے کی طرف, ان کو بچانے کی طرف جتنا میکسیمم آپ اپنا آؤٹ پٹ لگا سکتے ہیں, ان پٹ اس سے دے کے آؤٹ پٹ لے سکتے ہیں, آپ اپنے ایموشنز کو اس طرف رکھیے. آپ ایموشنل ہوئے بغیر جو ایک لاجیکل ڈیسیژن کی طرف جا سکتے ہیں. بٹ ایون دین آپ کو انفارمیشن گیدر کرنی ہی کرنی ہے, بیکاز پرابلم سالونگ کا ایک پورا اسٹیپس ہوتے ہیں, پورا ایک فریم ورک ہوتا ہے جس کو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے. دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں, ایک تو کسی کی بات سن کے اس پر عمل کر لیا, ایک بڑے وہمی قسم کے لوگ ہوتے ہیں کہ آپ آگے ہی آگے چلتے جا رہے ہیں, سوشل میڈیا کا استعمال, ڈاکٹرز کی رائے, آپ سلجھنے کے بجائے مزید اپنے آپ کو الجھاتے رہتے ہیں. اس طرح کے لوگوں کے بارے میں, اس طرح کے لوگوں کے بارے میں یہ پرسنالٹی ٹائپ ہے ایکچولی. وہ لوگ جو کہ کسی بھی چیز کے بارے میں جو ہے وہ پازیٹیو, ایسے لوگ یوزلی پازیٹیو رائے جو ہے وہ نہیں رکھتے ہوتے چیزوں کے معاملے میں,
और वो हमें नज़र आता है कि वो जहाँ से भी उनको नेगेटिव इन्फॉर्मेशन लगती है उसको फ़ौरन इनकॉर्पोरेट करते हैं। ये एक पर्सनैलिटी टाइप में जिसमें लोग जो हैं मसलसल नेगेटिविटी की तरफ जा रहे होते हैं। इस तरह के लोगों को कन्विंस करना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। मगर आप उनके लाइफ इंसिडेंट्स उठाइए, लाइफ इंसिडेंट्स अगर आप उनसे बात करना चाहते हैं, अगर आप उनको ये कहना चाहते हैं कि ये कर लें, आप उनके लाइफ इंसिडेंट्स उठाइए और उसके साथ साथ उनकी वो जो इनसिक्योरिटीज़ जिसकी वजह से वो चीज़ नहीं करना चाह रहे उसको उनसे पूछिए कि अच्छा वजह क्या है, जो इस चीज़ को ना करने की वजह क्या है, आपके दिमाग में क्या आ रहा है कि हमें ये नहीं करना चाहिए। आइदर इस वैक्सीन कोई काम है, कोई चीज़ है, अगर अब जब आप उनकी इनसिक्योरिटीज़ तक रीच कर जाएंगे तो फिर आपके लिए उसको एड्रेस करना आसान हो जाएगा। और यूजुअली आप ये देखेंगे कि क्योंकि बहुत सारे लोग जो सोशल मीडिया के ज़रिए अपना माइंड मेकअप कर रहे हैं आजकल, हमें ये बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। बिकॉज मैंने जब मुझे याद है अभी से कुछ मंथ्स पहले मैंने एक वीडियो देखी यूट्यूब के ऊपर जिसमें बहुत अर्ली स्टेजेस पे अभी किसी को वैक्सीन के बारे में एक्चुअली पता भी नहीं था कि हाउ इट इज़ गोइंग टू वर्क और क्या, और किसी यूट्यूबर ने उसके बारे में पहले से ही नेगेटिविटी फैलाना शुरू कर दी कि जी ये तो पता नहीं हमें जो है मारने के लिए, बांझपन के लिए और पता नहीं बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो जिसके लिए उसने बयान किया हुआ था कि उस चीज़ के लिए वैक्सीन जो है वो बनाएगी। अब मैंने जैसे पहले कहा कि कुछ कौमें ऐसी होती हैं, कुछ लोग इस तरह के होते हैं जो कि नेगेटिविटी को ज़्यादा फ़ौरन जो है रिसीव करते हैं और पॉजिटिविटी की तरफ जो है वो कम जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि डर से ज़्यादा मॉनिटर होते हैं, डर से ज़्यादा चलते हैं। आपने अगर उनसे अच्छा काम भी करवाना है तो आपको उनको डराना पड़ता है। वी आर द वंस, वी आर द वंस। हमसे अगर आपने अच्छा काम भी करवाना है तो आपको हमें डराना पड़ता है। यानी हमारी नेशन की ये एक साइकोलॉजी है। जब आप डर इंड्यूस करेंगे, इवन वैक्सीन अगर आप करवाना चाहते हैं तो आपको एक ऐसा स्टेटमेंट तैयार करना पड़ेगा जो कि लोगों के अंदर डर इंड्यूस करे और वो फिर वैक्सीन को जो अप्रिशिएट करे और उसकी तरफ जाएं। इसी तरह से आपको याद होगा कोरोना के लिए भी लोगों में डर ही, कुछ कौमों की टाइप्स होती हैं ना एक्चुअली, कुछ कौमें जो होती हैं वो लॉजिकली चीज़ों को लेके चल रही होती हैं, कुछ कौमें इमोशनली लेके चल रही होती हैं। वी आर इमोशनल और हमारा जो ऑपरेटिंग इमोशन है वो है फियर एक्चुअली। सही, इन दो चीज़ों के ऊपर अगर आप हमारी कौम को सुधारना चाहते हैं तो आपको इसी स्ट्रैटेजी को अप्लाई करते हुए चीज़ों को प्लान करना पड़ेगा। पॉजिटिविटी की तरफ हम बार बार जिक्र कर रहे हैं, पॉजिटिव कैसे रहा जा सकता है? पॉजिटिव रहना कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपको लगे कि नामुमकिनात में से एक है। बिकॉज ऑफ कोर्स हम देखते हैं हज़ारों चीज़ें हमारे इर्द गिर्द जो है नेगेटिव हो रही होती हैं। हमारी अपनी लाइफ नेगेटिविटी बहुत सारे टाइम पे फेस करती है। तो चूज़ करना है ना आपने। अगर आपको लगता है कि नेगेटिव होने का क्या फ़ायदा है आपको, जस्ट मेक अ लॉजिकल डायलॉग। अपने आप के साथ बातचीत बहुत ज़रूरी होती है। किसी भी स्टेज के ऊपर किसी भी काम को करने के लिए अपने आप से बातचीत कीजिए, आपको खुद ब खुद रास्ते जो है नज़र आना शुरू हो जाएंगे। अगर आप परेशान रहना, नेगेटिविटी को चूज़ करें तो आपको इससे फ़ायदा क्या हो रहा है? क्या आपका प्रॉब्लम रिजॉल्व हो रहा है? क्या आपको सुकून मिल रहा है? इन दोनों चीज़ों के ऊपर नहीं, तो फिर चूज़ कर लें आप पॉजिटिविटी, क्योंकि ये कॉन्शियस डिसीजन है, ये आपने डिसाइड करना है, ये आपने चूज़ करना है। इट्स नॉट कि जी ये ऑटोमेटिकली आपके अंदर आई जा रही। नो, दो चीज़ें हैं ना, आपने चूज़ करना है। अगर आप दोनों चीज़ें आपके सामने, एग्जैक्टली अगर आप पॉजिटिविटी चूज़ करेंगे और ये आपका कॉन्शियस डिसीजन है, मैं बार बार कह रही हूँ कि मैं आज से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं अपने आप को पॉजिटिव रख सकूँ। और उसके लिए एक बहुत ज़रूरी ये होती है कि चीज़ें होती हैं कि एक्चुअली हम लोग जो हैं अपने आप को नेगेटिव ट्रेन करने के लिए नेगेटिव बातें बहुत ज़्यादा सुनते हैं। नेगेटिव मीडिया के ऊपर जो वीडियोस चल रही थी वो बहुत ज़्यादा सुन रहे होते हैं और फिर हम उसी से रिलेटेड जो हमारे पिछले बिलीफ सिस्टम्स बने होते हैं उनको इनकॉर्पोरेट करके एक पूरा अपने दिमाग में डिज़ाइन बना के उसको रख लेते हैं। अगर आप पॉजिटिविटी चूज़ करना चाहते हैं, पॉजिटिव रहना चाहते हैं, तो पॉजिटिव मैसेजेस की तरफ जाइए, पॉजिटिव रीडिंग्स की तरफ जाइए, पॉजिटिव वीडियोस देखिए, पॉजिटिव थॉट्स को अपने अंदर इनकलकेट कीजिए। ये सब कुछ आपके अपने हाथ में है, ये कोई और नहीं कर सकता। दूसरे लोग आपको सजेशंस दे सकते हैं। अगर आप इतने अच्छे हैं कि आप उन सजेशंस को ऑप्ट करें तो डेफिनेटली जो मैं कह रही हूँ कि आप चूज़ करेंगे पॉजिटिविटी ओवर नेगेटिविटी, तो आप देखेंगे अल्टीमेटली विद इन, जो मैं बार बार कहती हूँ कि आदतें जो हैं वो 35 डेज़ में स्विच हो जाती हैं। 35 डेज़ और 40 डेज़ के बीच में अगर आप प्रैक्टिस करते रहें कॉन्टीन्यूसली अपने किसी बिहेवियर को चेंज करने की, आई कैन गारंटी इंशाल्लाह ताला वो आदत बदल जाएगी। इंशाल्लाह ताला ऐसे ही है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपको गौर करना, फिक्र करना, अपनी पर्सनालिटी पे जोर देना है और अपने आप से बातें करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये चीज़ आज की जो है हमने आपके साथ शेयर किया। थैंक यू सो मच ताहिरा, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। नाज़रीन, आई होप कि वो लोग जो कि परेशानी का, इस्तराब का, कशमकश का शिकार रहते हैं उनको पता चल गया होगा कि इन कैफियत पर कैसे काबू पाया जा सकता है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस।
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में मैं आपको बताने वाली हूँ जी मज़ेदार हीको आइसक्रीम के बारे में। रियल दूध से बनी हीको डेयरी आइसक्रीम ज़बरदस्त क्यों है, क्यों ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं, तो कुछ इसकी खुसूसियात आपके साथ में शेयर कर देती हूँ जी। हीको आइसक्रीम है जी जो हर लम्हे को ज़बरदस्त और ख़ास बना देती है, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि हीको जो है वो सच्चे रिश्तों का मीठा मज़ा है। मीठे के शौकीन लोग ज़बरदस्त आइसक्रीम को तो एंजॉय करते ही करते हैं। अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ जब आप मज़ेदार हीको आइसक्रीम खाते हैं तो आपके रिश्तों में भी मिठास आ जाती है। हीको डेयरी आइसक्रीम जो है रियल दूध और क्रीम से बनी है। साथ ही साथ हीको डेयरी आइसक्रीम ही रियल आइसक्रीम है। अगर आप ज़बरदस्त मज़ेदार और असली आइसक्रीम खाना चाहते हैं तो ज़रूर हीको आइसक्रीम जो है वो आप टेस्ट कीजिए। साथ ही साथ हीको आइसक्रीम की कुछ खुसूसियात में ये चीज़ भी शामिल है कि हीको आइसक्रीम 100% प्योर डेयरी आइसक्रीम है जो कि 1952 से अपने चाहने वालों के लिए जो है वो सर्व कर रही है। यानी 1952 से ज़बरदस्त मीठा जो है अपने सारिफीन के लिए पेश किया जा रहा है। तो अगर आपको रियल दूध की डेयरी आइसक्रीम चाहिए और रिश्तों में मिठास चाहिए तो आप हीको आइसक्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में मिठास आप भर सकते हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में अब हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो ये है जी, आप सभी लोग जानते हैं, आप सभी लोगों के पसंदीदा अदाकार भी हैं, गुलकार भी हैं, अली ज़फ़र, जो कि आज अपनी 41वीं सालगिरह मना रहे हैं। जी तो नाज़रीन, गुलकार अली ज़फ़र 18 मई 1980 को शहर लाहौर में पैदा हुए। अली ज़फ़र ने अपने शोबिज़ करियर का आगाज़ ड्रामों में अदाकारी के बाद फ़िल्म शरारत के लिए गाने जुगनू से किया, और गुलकार अदाकार अली ज़फ़र की पहचान उनकी पहली एल्बम हुक्का पानी के गाने छन्नों की आंख में एक नशा से बनी। इस गाने की एल्बम हुक्का पानी की दुनिया भर में 50 लाख कॉपीज़ जो हैं वो फ़रोख्त हुई हैं। और साथ ही साथ अली ज़फ़र को हम सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से भी हैप्पी बर्थडे कहना चाहेंगे। विश यू वेरी हैप्पी बर्थडे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे और आने वाले कई साल जो आपके हैं वो खुशगवार बनाए। जी तो नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं, जान लेते हैं कि इस वक्त बाहर रेट क्या चल रहे हैं। सब्जियों और फलों के रेट हम आपके साथ शेयर करते हैं। फरहान की तरफ चलेंगे, ओवर टू यू। आज जी बिल्कुल मार्केट कमेटी की जानिब से जो आज रेट जारी की गई है उसके हिसाब से आलू 45 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किया जाएगा। प्याज 22 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त की जाएगी। जो टमाटर है वो 22 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किया जाएगा। लहसुन देसी 115 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किया जाएगा। लहसुन चाइना 160 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होगा। लहसुन हरनाई जो 130 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किया जाएगा। अदरक थाईलैंड 310 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होगा। अदरक चाइना 305 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होगा। खीरा देसी 42 रुपये, खीरा फार्मी 32 रुपये, लसूड़े 90 रुपये, करेले 42 रुपये फ़ी किलो, फार्मी पालक 19 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होगा। कच्चा आम भी 42 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किया जाएगा। मेथी 62 रुपये, बैंगन 36 रुपये, बंद गोभी 32 रुपये, फूल गोभी, शिमला मिर्च और सब्ज़ मिर्च दर्जा हलवा ये तीनों जो मार्केट में 52 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किए जाएंगे। घिया कद्दू 32 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होगा। घिया तोरी 42 रुपये फ़ी किलो, लीमू देसी 250 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होंगे। जो भिंडी है 62 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त होगी। शिमला मिर्च 52 रुपये फ़ी किलो, अरबी 140 रुपये फ़ी किलो, इंडिया फार्मी 32 रुपये। ठीक है, थैंक यू सो मच फरहान। सब्जियों के रेट आपने हमें बताया। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। इंशाल्लाह कल सेम टाइम पे आपसे मुलाकात करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।